الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي العظيم الأمين الكريم الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين غوث اعظم بمن بیسر ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ امام مدد بگرد بے بلا افتاد کشتی مدد کن یا معین الدین چشتی قادریم نارے یا غوث اعظم میزنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم قادریم نارے یا غوث اعظم میزنم دمز مرشد متقی مفتی آدم میزنم رحمت دو عالم نور مجسم فخر عالم فخر آدم و بنی آدم حضور احمد مجتبی پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ علیہ وسلم کے دربار گوہربار میں ہدیہ درود و سلام نظر کر لیں. پڑھ لیجیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد معظم الجود والکرم منبع العلم والخلم والحکم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ علیہ وسلم. آپ نے درود شریف محبت کے ساتھ خاطر خواہ انداز میں میں سوچ رہا تھا بڑے جوش کے ساتھ آپ درود شریف پڑھیں گے، اس انداز میں آپ نے پڑھا نہیں. ایک مرتبہ بہت دل جمی کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف دہرائیے، پڑھیے اللہم صلی علی مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ علیہ وسلم. مطلوب العلماء حضرت قبلہ علامہ مولانا محمد طالب رضا صاحب سیل پوری کے والد مرحوم جناب شمشاد صاحب کے 40ویں موقع پر یہ نور بھری مجلس سجائی گئی ہے، جس کی سرپرستی کا صحرا ہمارے اور آپ کے بزرگ والا شیخ طریقت آل رسول قبلہ حضور سید ناصر میاں صاحب
दामजिलुल आली के बाबरकत सर पे रखा हुआ है। ये मजलिस पाक बहुत ज्यादा तफसीली खिताब की मुतामिल नहीं है, मगर फिर भी अल्लाह ताला की तौफीक का सहारा लेके चंद बातें आपसे अर्ज करनी है। अल्लाह ताला मुझे हक बोलने और हम सबको हक पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। काफी देर से आप हजरात प्यारे हुजूर के नाम पर सजी इस पाकीज़ा बज़्म में जवान हौसलों के साथ जलवगर हैं। उम्मीद है कि थोड़ी देर और अल्लाह ताला की तौफीक से यहाँ जलवगर रहेंगे। इंतज़ाम और इंसराम में अल्लामा साहब ने कोई कमी नहीं छोड़ी। आप हजरात को माशाअल्लाह सर्दी के कहर से बचाने के लिए लिहाफों तक का इंतजाम कर लिया है। मुझसे पहले आप हजरात ने अच्छी अच्छी तकरीरें हमारे पेशरो खतीबों से सुनी, बिलखुसूस हमारे निहायत लायक फायक और काबिल आलिम दीन अल्लामा मुफ्ती नईमुद्दीन साहब ने आपको नवाजा। अल्लाह ताला उन्हीं बातों पे हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। बहुत ज़्यादा तफसीली तकरीर मैं भी नहीं करूँगा, वक्त की नज़ाकत के पेश नज़र चंद बातों पे इक्तिफा करने की कोशिश करूँगा। हमारे गाँवों में तो ये ऐलान होता है कि फला साहब ख़त्म हो गए हैं, उनकी नमाज जनाजा पढ़ी जाएगी, फला टाइम उनका दफन होगा। बहुत सारे लोग ऐलान भी इस तरह से करते हैं और हमारी ज़बानों पर यही है कि फला साहब ख़त्म हो गए, लेकिन सच्चाई ये है कि फला साहब ख़त्म नहीं हुए हैं, फला साहब अब शुरू हुए हैं। जिनका आपने ये ऐलान किया कि फला साहब ख़त्म हो गए, वो ख़त्म नहीं हुए। लफ्ज़ ख़त्म मेरी समझ में नहीं आता, इसलिए कि मौत ख़त्म होने का नाम नहीं है। मौत ख़त्म होने का नाम नहीं है, मौत नष्ट होने का नाम नहीं है। मौत से खात्मा नहीं होता, तो फिर मौत क्या चीज है? वो खात्मा नहीं है तो क्या है? मौत क्या है? इसकी सरल और आसान परिभाषा हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में इस सवाल को अर्ज करके सरकार से ही पूछते हैं, आका मौत है क्या? तो हमारे और आपके प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल मौतु जस्रुन यूसिलुल हबीबा इलल हबीब। आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मौत एक पुल है, मौत एक पुल है जो दोस्त को दोस्त से मिला देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसका इको कम करो। मौत एक पुल है जो दोस्त को दोस्त से मिला देता है। खत्म होने का नाम नहीं है, बल्कि दुनिया के ट्रांसफर, दुनिया के इंतकाल का नाम है। यानी इधर से उधर हो गए हैं, खत्म नहीं हुए हैं।
سمجھ میں آ گئی آپ کے بات؟ پہلی بات تو یہی ہے کہ موت ختم ہونے کا نہیں بلکہ دنیا کے بدل جانے کا نام ہے. دنیا چینج ہو گئی لیکن وہ صاحب ہیں بھی. یہ صاحب تو دنیا بدلتے ہی بدلتے آئے تھے یہاں سے بھی دنیا بدلی. دنیا بدلتے ہی بدلتے آئے تھے. پہلے ملک عدم میں تھے مگر تھے. ملک عدم سے ٹرانسفر ہوا تو یہ باپ کی پیٹھ میں آ گئے. باپ کی پیٹھ سے ٹرانسفر ہوا تو یہ ماں کے پیٹ میں آ گئے. ماں کے پیٹ سے ٹرانسفر ہوا تو اس سیل کو ڈھکیا کی دنیا میں آ گئے. مراد آباد کی دنیا میں آ گئے. دلی کی دنیا میں آ گئے. یہاں سے ٹرانسفر ہوگا تو قبر کی دنیا میں چلے جائیں گے. قبر کی دنیا سے ٹرانسفر ہوگا تو حشر کی دنیا میں چلے جائیں گے. حشر کی دنیا سے ٹرانسفر ہوگا تو یا تو جنت چلے جائیں گے یا جہنم چلے جائیں گے. کچھ سمجھ میں آ گیا؟ تو یہ تو ختم تھے ہی نہیں. تو یہ جو وہاں اعلان ہو رہا ہے ختم ہو گئے بنا تھا. It is wrong. Not correct. 100% یہ wrong ہے. ختم ہوئے ہی نہیں ہے بلکہ تھے ادھر سے ادھر کو ٹرانسفر ہو گئے, ادھر سے ادھر کو ٹرانسفر ہو گئے, ادھر سے ادھر کو ٹرانسفر ہو گیا جناب والا. مگر بات یہ ہے کہ اگر آج آپ سے یہ کہا جائے کہ پچھلی دنیا میں جاؤ گے, پچھلی دنیا میں جاؤ گے تو میں ہوں یا آپ سب یہ کہیں گے نہیں نہیں جی یہ دنیا بہت اچھی لگ رہی ہے, بڑی رنگینیاں ہیں, بہت پارک ہے, بڑی اچھی ہوائیں, ایسیاں ہیں, کولر ہے, بائی بجلی ہے, اور جناب والا بائی ایک کار ہے, اور جناب بریلی ہے, اور جناب والا کی چوچا, اور یہاں جناب سیل کو ٹھکیا ہے, کولر کی ہے, یہاں بلاری ہے, یہاں اللہ حضرت کا دامن ملا. زور سے بولو اور زور سے. اس پچھلی دنیا میں تو کچھ بھی نہیں تھا. ایک چھوٹی سی دنیا تھی ماں کے پیٹ میں, ادھر سے ادھر گھوم رہے تھے, اس کے علاوہ کچھ تھا ہی نہیں. ایک چھوٹی سی دنیا تھی ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, اس کے علاوہ کچھ تھا ہی نہیں. نہ کوئی پارک تھا, نہ کوئی سیل کو ڈھکیا تھا, نہ کوئی فتح پور ملک پور تھا, نہ ارولا تھا, نہ کرولا تھا, نہ دلی تھا, نہ بمبئی تھا, نہ کلکتہ, نہ مدراس. بس ایک چھوٹی سی دنیا تھی, ماں یہ گھومتی تھی. توجہ ہے جی. وہ دنیا اس کے مقابلے بہت چھوٹی سی دنیا تھی. اس دنیا میں اب جائیں گے نہیں. اس دنیا کے اندر رکھا ہی کیا ہے, جو کچھ ہے ہم دیکھ رہے ہیں اسی دنیا میں ہے. رسول اللہ کلا قند افلاط, آگرے کا پیٹھا, متھرا کا پیڑا, کجولا کی کھیر. پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں نظام الدین اولیاء مل گئے. اور سے بولو, ماں کے پیٹ میں نہیں ملے تھے حضرت نظام الدین اولیاء. ماں کے پیٹ میں صابر پاک نہیں ملے تھے. ماں کے پیٹ میں اعلیٰ حضرت سرکار سیدنا امام احمد رضا نہیں ملے تھے. ماں کے پیٹ میں حضور سیدنا مخدوم بشر جہانگیر سمنانی نہیں ملے تھے. سید سالار مسعود غازی کا دامن اسی دنیا میں تھاما ہے ہم نے, اور اسی دنیا میں ہم نے پہچانا ہے غوث اعظم کیا حقیقت ہے, اور جناب والا غریب نواز کی ماہیت کیا ہے. اسی دنیا میں پہچاننا ہے ہم نے کہ امام حسین کون ہے اور حسن مصطفیٰ کون ہے. اسی دنیا میں جناب والا ہم نے سیدہ فاطمہ زہرا کے تقدس کو اپنے سینے سے لگایا. مطلوب العلماء کدھر چلے گئے؟ مطلوب العلماء ہماری بات سن رہے ہوں علامہ طالب صاحب تو وہ بھی آ جاتے, مگر بہت متواضع ہیں, بہت متواضع ہیں, بہت منقسم مزاج ہے. نہایت لائق فائق آدمی ہے مولانا طالب صاحب. سبحان اللہ, اللہ ان کی عمر میں ایک بار میں بلندی عطا فرمائے.
تو اجی ہاں پچھلی دنیا میں نہیں جائیں گے؟ توجہ ہے؟ اگر ماں کے پیٹ والے سے کہہ دیا جائے کہ پچھلی دنیا میں جاؤ گے تو پچھلی دن کو جناب والا وہ کہے گا نہیں نہیں نہیں، جھولا تو یہاں ملا ہے، باپ کی پیٹھ میں رکھا ہی کیا تھا، کانٹے ہی کانٹے۔ ایک چھوٹی سی دنیا تھی، دو ہڈیوں کے بیچ میں پھنسے ہوئے تھے جناب والا، پشت کی دو ہڈیوں کے بیچ میں پھنسے ہوئے تھے، وہاں رکھا ہی کیا تھا، نہ جھولا تھا، نہ کوئی کھلانے والا، نہ کوئی جھلانے والا، نہ کوئی خیال رکھنے والا جناب والا۔ ماں کے پیٹ میں جو کچھ ملا، آرام، استراحت اور قرار اور چین اور نصیب جو ہوا ہے تو ماں کے پیٹ میں ہوا ہے، باپ کی پیٹھ میں تو کچھ بھی نہیں تھا۔ سنگلاس باتیوں کے علاوہ تھا کیا؟ ایک چھوٹے سے مقام کے سوا کیا تھا؟ حضرات محترم، ماں کے پیٹ والا باپ کی پیٹھ میں جانا تیار نہیں، اور جناب والا سید پور والا ماں کے پیٹ میں جانا تیار نہیں، مراد آباد والا پچھلی دنیا میں جانا تیار نہیں۔ اب یہی حال اس کا ہے جو یہ دنیا چھوڑ گیا۔ زور سے کہو، جو یہ دنیا چھوڑ کے چلا گیا جناب والا، چاہے وہ قبر میں چلا گیا ہو، چاہے وہ جناب والا، چاہے وہ سمندر کے اندر غرق ہو گیا ہو، چاہے وہ آگ میں جلا دیا گیا ہو۔ توجہ ہے؟ حالانکہ یہاں تو دفن کرنے کے الگ الگ طریقے ہیں لوگوں کے، ہمارا طریقہ دفن کا ہے۔ اب وہ قبر میں چلا گیا جناب والا، اب قبر میں وہ ایک سرمایہ لے کے گیا، ایک ذخیرہ لے کے گیا۔ وہ کسی کا حق مار کے نہیں گیا، وہ کسی کو تکلیف دے کے نہیں گیا، وہ جناب والا کسی کی مین کاٹ کے نہیں گیا، وہ جناب کسی کا کلیجہ کاٹ کے نہیں گیا، کسی کو جناب والا ستا کے نہیں گیا، کسی کا حق مار کے نہیں گیا، چغلخوریاں کر کے نہیں گیا۔ وہ سچا تھا، سچ بول کے گیا جناب، نمازی تھا، نماز پڑھ کے گیا۔ اور سب سے بڑی بات، اس کی گردن میں نبی کی غلامی کا پٹا تھا، وہ ہر وقت چلتا تھا تو جناب والا اس سے دھڑکتا تھا، اس کی چال سے لگتا تھا جناب والا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام جا رہا ہے، وہ بات کرتا تھا تو لگتا تھا کہ حضور کا غلام ہے جناب والا۔ جب خدا کی قسم وہ نماز پڑھنے آتا تھا اور مسجد کے اندر جب پوری مسجد میں جناب والا اس کے وجود باسعادت سے مسجد کے اندر نور چھا جاتا تھا تو لگتا تھا کہ حضور کا غلام ہے جو نماز پڑھنے آیا ہے۔ اس کی ایک ایک ادا سے مصطفیٰ کی غلامی کا تصور، مصطفیٰ کی غلامی نظر آتی تھی، اور اس کی ایک ایک ادا سے جناب والا بزرگ یاد آتے تھے، کبھی غریب نواز یاد آتے تھے جناب والا، کبھی غوث اعظم یاد آتے تھے۔ اور یہ کہا جاتا تھا سماج میں کہ جب یہ معمولی سا آدمی سیر کو ڈھکیا کا ٹمرتی کا بلاری کا، جب یہ شان والا ہے تو آمنہ کا لال کی شان والا ہوگا، غریب نواز کیسی شان والے ہوں گے، غوث اعظم کیسی شان والے ہوں گے۔ جب اتنے کو کار متقی پارسا پرہیزگار اللہ کی قسم جب ہم اسے دیکھتے اس دنیا کے پردے پہ تو ہمیں جناب والا بریلی والے یاد آ جاتے ہیں، مانیرہ والے یاد آ جاتے ہیں، اور جناب والا یہ نکوکار، اس نکوکار اور نبی کے عاشق کو دیکھنے کے بعد مفتی اعظم اور حجت الاسلام کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، مفتی محمد حسین سنبھلی کے جلوے جب ہماری نظروں کے سامنے آ جاتے ہیں، خدا کی قسم جب وہ اس شان کے ساتھ قبر میں جائے گا، نبی کی غلامی کا پٹا لے کے، سچ بول کے، کسی کا حق نہ مار کے، اللہ کے حق پورا کر دے، رسول اللہ کے حق پورا کر دے، اپنی ماں کے حق پورے کر دے، اپنے باپ کے حق پورے کر دے جناب والا، پڑوسیوں کو نہ ستائے، وہ کسی کے ساتھ بھی برا نہ کرے، چاہے وہ اس کے دھرم کا ہو، چاہے اس کے دھرم کا نہ ہو، چاہے وہ اس کی کاسٹ کا ہو، چاہے وہ اس کی کاسٹ کا نہ ہو، چاہے وہ اس کے گاؤں کا ہو یا گاؤں کا نہ ہو، چاہے وہ کسی بھی مذہب کو مانتا ہو، کسی بھی دھرم کو مانتا ہو، کسی نظریے کو مانتا ہو، اگر وہ لوگوں کی مدد کر کے گیا ہے تو جناب والا خدا کی قسم قبر میں سوئے گا۔ مصطفیٰ جان رحمت کا یہ غلام ہے، اس سے جناب والا جب اس کے لیے خدا کی قسم طاقت دے نظر قبر میں کشادگی ہو جائے گی، جب پوری قبر جناب تو جہاں تک اس کی نظر جائے گی، جہاں تک نظر جائے گی، حضرات محترم قبر کشادہ ہو گئی، چاروں طرف نور ہی نور ہے، روشنی ہی روشنی ہے، جنت کی کھڑکیاں کھل چکی ہیں۔ تمہاری دنیا کی حصیاں کیا ہے جناب والا؟ تمہاری دنیا کی ایک کروڑ حصیاں ایک طرف، اور جناب والا جنت کی ادنا کا، جنت کی ہوا کا ایک ادنا جھونکا ایک طرف۔ جب ان ایسیوں کے اندر وہ لیٹا ہوا ہو، تمہارے اس پنج کے گدوں کی حیثیت کیا ہے جو جناب والا اس وقت اسے دیے جائیں گے؟
جب وہ سوالوں کے جواب میں پاس ہو جائے گا، جب فرشتے اس سے پوچھیں گے تیرا رب کون ہے، وہ کہے گا میرا رب میرا پروردگار ہے، میرا اللہ ہے۔ کہا تیرا دین کیا ہے، کہا میرا مذہب مذہب اسلام ہے۔ کہا تو ان حقیقی شخصیت کے بارے میں کیا کہتا تھا، تو خدا کی قسم وہ کھڑے ہو کے کہے گا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شب بھر میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شہریار ارم تاجدار حرم بہار شفاعت پہ لاکھوں سلام۔ اور تم ان کے بارے میں پوچھتے تھے، جب تک دیکھا نہیں تھا کہ وہی وہ ہے، کہ دیکھا بھی نہیں تھا اور جان دینے کی ان پہ حضرت لے کے اس دنیا میں چلے آئے، دیکھا بھی نہیں تھا ان کا کلمہ پڑھا تھا، یہ وہ ہیں ان کی طرح زمانے میں کوئی پیدا نہیں ہوا، نہ اصل میں کوئی مثال تھی، نہ عبد میں ان کی کوئی نظیر ہوگی۔ یہ مصطفیٰ جان رحمت ہے، ہماری روحیں قربان ہے، ہماری جانیں قربان، ہمارے مال قربان، ہماری اولاد قربان، ہمارا سارا ذخیرہ اور سرمایہ قربان، یہ وہی تو ہے آمینہ کے لال۔ اور جناب والا ندائی عاطف غیبی سے سچ کہا میرے بندے نے، اے میرے بندے ایسے لیٹ جا جیسے پہلی رات کی دلہن لیٹ جاتی ہے۔ توجہ ہے؟ مگر ان سوالوں کے جواب کو پاس کرنے میں پہلی شرط یہ ہے کہ حضور کی غلامی کا پٹا گردن میں پڑا ہو۔ بہالی پاس نہیں ہو پائے گا، دیوبندی پاس نہیں ہو پائے گا، شیعہ پاس نہیں ہو پائے گا، رافضی پاس نہیں ہو پائے گا، تبرعی فاطمہ پر پاس نہیں ہو پائے گا، یہ سارے کے سارے فیل ہو جائیں گے، کیونکہ فیل یہ حضور کے نام پہ ہی ہو جائیں گے۔ جناب والا جو حضور میں جناب والا نگیٹو پہلو تلاش کریں جناب والا، وہ کیا پاس ہوں گے جو حضور کے بارے میں معاذ اللہ جناب والا نکتہ چینی کریں، وہ پاس ہوں گے۔ بڑا بہت سخت مرحلہ ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم جیسی ہستی سے حضور نے فرمایا تھا، سیدنا عمر فاروق اعظم سبحان اللہ، ایسی جلیل القدر ہستی ہے سیدنا عمر فاروق اعظم کی، سبحان اللہ۔ ارے بات تو سمجھ میں آ رہی ہے؟ آ تو رہی ہے۔ سیدنا عمر فاروق اعظم انہوں نے جب کلمہ پڑھا تھا تو یوں تو کلمہ کروڑ لاکھوں نے پڑھا، صدیق اکبر نے بھی پڑھا، عثمان غنی نے بھی پڑھا، مولا علی نے بھی پڑھا، لیکن جب کلمہ عمر نے پڑھا تو دنیا کی پہلی ہستی ہے میرے عمر کی کہ جنہوں نے کلمہ پڑھا تھا تو پہلی بار فرشتوں نے بھی ان کے مسلمان ہونے پر نبی کو مبارکباد دی تھی۔ اور سے کہہ دو وہ فاروق نے انہوں نے حق اور باطل میں امتیاز کر دیا جناب والا، انہوں نے 22 لاکھ مربع میل زمین پر اسلام کا جھنڈا لہرا دیا، انہوں نے جناب والا قیصر اور کسریٰ کو دفنا کے رکھ دیا، انہوں نے جناب والا پوری دنیا کے پردے میں چاروں طرف شوکت اسلامی کے قلعے قائم فرمائے۔ وہ عمر جس کے آداب پہ شیدا سقر، وہ عمر جس کے آداب پہ شیدا سقر، اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام، وہ سیدنا عمر فاروق اعظم، آج بھی ان کا نام آ جاتا ہے تو یہودیوں عیسائیوں کے کلیجے پتے ہو جاتے ہیں۔ سیدنا عمر فاروق اعظم سے شیطان بھی کانپتا تھا، میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں شیطان یہاب منک یا عمر، اے عمر تم سے تو شیطان پہ بھی ہیبت طاری ہو جاتی ہے۔ وہ عمر خدا کی قسم جس کے سامنے نافرمانوں نے دل میں نافرمانی ترک کرنے کا ارادہ کر لیا تو خدا کی قسم اللہ نے فوراً غیب سے ان کی مدد فرمائی اور حضرت عمر کے سامنے ذلیل ہونے سے ان مجرموں کو محفوظ فرما لیا۔ یہ عمر ہے، رتبے والا عمر، شان والا عمر، طاقت والا عمر، جنتی عمر، اور جس پر نظر ڈال دے اللہ کی قسم وہ بھی جنتی بن جائے، ایسا عمر۔ مگر اس عمر کے بارے میں ایک دن میرے نبی نے فرمایا ماں بالک یا عمر، ماں بالک یا عمر، اے عمر تمہارا کیا حال ہوگا، اے عمر تمہارا کیا حال ہوگا، اذا اتاک ملکان،
دن تمہارا کیا حال ہوگا جب تمہارے پاس دو فرشتے آئیں گے، بڑی ڈراؤنی شکلیں ہوں گی، نیلی نیلی آنکھوں والے، لمبے لمبے بالوں والے اور اتنے لمبے دانتوں والے، دانتوں سے زمین کو چیرتے ہوئے آئیں گے۔ ان کے چہرے بڑے مہیب ہوں گے، ہیبتناک ہوں گے۔ وہ جناب والا وہ ڈراؤنی شکل والے جب وہ آئیں گے تمہارے پاس اور تمہیں اٹھائیں گے اور تمہیں آ کے جھنجھوڑ کے تم سے یہ پوچھیں گے من رب کا، تیرا رب کون ہے؟ اس دن تمہارا کیا حال ہوگا؟ ذرا غور تو کرو لوگوں، بات نبی کر رہے ہیں اور کس سے کر رہے ہیں؟ حضرت عمر سے کر رہے ہیں۔ عمر وہ ہے جس کے بارے میں غیب کی خبر دینے والے پیغمبر نے ارشاد فرمایا میرا عمر جنت میں ہے۔ ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ غیب کی خبر دینے والا پیغمبر کہتا ہے عمر جنتی ہے، ابو بکر جنتی ہے، عثمان جنتی ہے، علی جنتی ہے، عبد الرحمن بن عوف جنتی ہے، سعد بن ابی وقاص جنتی ہے، عبد الرحمن بن عوف جنتی ہے، سعد جنتی ہے۔ عشرہ مبشرہ وہ 10 لوگ جناب والا جن کا نام لے کے حضور نے جنت کی گھوشنا کر دی ان کے لیے۔ نعرہ تکبیر، وہ دسوں جن کو جنت کا مزدہ ملا، وہ دسوں جن کو جنت کا مزدہ ملا، اس مبارک جماعت کا لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت کا لاکھوں سلام۔ ایسا جنتی عمر اس سے کہہ رہے ہیں سرکار تمہارا کیا ہوگا؟ اب جناب والا غور تو کرو، ہمارے پاس نہ عمل ہے نہ ہمارے پاس عقیدے کی مضبوطی اور استحکام ہے۔ ہم جناب والا جس سے چاہیں اس سے جناب والا معاذ اللہ سبحان معاذ اللہ دوستیاں کر کر کے اپنے ایمان تک کے سودے کر دیتے ہیں۔ حضرات محترم ہمارے پاس تو جناب والا کچھ بھی نہیں ہے، نمازیں ہم نہیں پڑھتے، روزے ہم نہیں رکھتے، اور جناب والا حالات دیکھو کیسے حالات ہیں۔ ان نوجوانوں کے دیکھ لو جو نوجوان جناب والا داڑھیوں میں طرح طرح کے کٹ لاتے ہیں، ان نوجوانوں کو دیکھ لو جو بالوں میں طرح طرح کے ڈیزائن لاتے ہیں، ان نوجوانوں کو دیکھ لو جو پھٹی ہوئی پینٹ یورپ اور امریکہ کے کلچر کے امیٹیشن میں پہنتے ہیں، ان نوجوانوں کو دیکھ لو جن کی ناکوں پہ ہر وقت غصہ رکھا ہے، نہ بڑے کی تمیز ہے نہ چھوٹے کا امتیاز ہے، جو نہ ماں اور نہ باپ کے معطل ہیں، نہ اساتذہ کے سربردار، نہ مسجدوں کا پتہ، نہ مدرسوں کے تقدس کا پتہ۔ ان نوجوانوں کو موبائل میں واٹس ایپ اور فیس بک کے سوا کچھ بھی معلوم نہیں ہے۔ مجھے بتاؤ جناب والا ان کا کیا ہوگا، ان بڈھوں کا کیا ہوگا؟ مطلوب العلماء تشریف لائیں، مطلوب العلماء والمشائخ علامہ مولانا طالب حسین صاحب قبلہ نعیمی دامت اللہ العلی اہل سنت و جماعت میں الحمدللہ جنہیں ہمارے اکابر علماء کرام کی سادات کرام اور مشائخ کرام کی حمایت حاصل، سبحان اللہ۔ ارے سیر کو ڈھیلے کوئی معمولی گاؤں نہیں ہے، سرخیز بھی ہے مردود خیز بھی ہے۔ سرخیز تو ہے ہی ہے، اللہ نے بہت پیسہ دیا ہے، دولت والے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے اس گاؤں کو یہ بھی حصہ دیا کہ اس گاؤں میں بڑی بڑی عظیم الشان ہستیاں بھی پیدا ہوئیں، سبحان اللہ۔ اور موجودہ دور میں جس کی قیادت علامہ طالب صاحب فرما رہے ہیں، میرا ایک دن سے تعلق نہیں ہے، میرے دور خطابت کی پو پھٹی تھی تبھی میں گدی پور گیا تھا، بہت پرانی بات ہو گئی، شہنشاہی چلتی ہے، آج بھی سلطانی کا دور تھا، ماشاءاللہ اللہ خوب فضل فرمائے۔ تو میری دور خطابت کی پو پھٹ رہی تھی، اس ٹائم میں حضرت کے جلوے میں نے دیکھے تھے، اسی وقت میں نے محسوس کیا تھا کہ واقعی علامہ نے اپنے گاؤں کا نام یہاں روشن کر رکھا ہے، اور جیسے وہاں ایسے ہی الحمدللہ ہر جگہ آج تک بفضل تعالیٰ مثبت کردار رہا، پازیٹو سوچ رہی، انسانیت کی مدد کا جذبہ رہا،
اور الحمدللہ اپنی دوستی میں انہوں نے کبھی منہ نہیں دیکھا، جیسے کہ اللہ والوں کی شان ہے۔ اللہ والے کبھی منہ دیکھ کے کسی کا فیصلہ نہیں کرتے۔ آج بھی حضور کی یہی تعلیم بھی ہے، پیارے نبی نے یہ شکشا دی کہ پڑوس کو دیکھنا، چاہے پڑوسی کسی بھی مذہب مسلک کا ہو، کسی بھی قوم کا ہو، کسی بھی برادری کا ہو، بھوکا نہ سونے پائے۔ توجہ ہے آپ کی؟ بھوکا نہ سونے پائے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور ان کے غلاموں نے بھی آج سبحان اللہ، تم کسی کے بھی دروازے پہ چلے جاؤ، غریب نواز کو دیکھ لو، نظام الدین اولیاء کو دیکھ لو، سیدنا صابر پاک کو دیکھ لو، پیارے مخدوم پاک کو دیکھ لو، کسی کو بھی دیکھ لو، دروازے پہ سب کھڑے ہیں الحمدللہ۔ زور سے کہو ارے سب کھڑے ہیں بغیر کسی امتیاز کے۔ آج تک کا ریکارڈ ہے، اللہ والوں نے کبھی منہ دیکھ کے فیصلے ہی نہیں۔ ارے یہ تو جھوٹے دنیا کی جھوٹی جمہوریتیں ہیں، جہاں کرتے پجامے دیکھے جاتے ہیں، جہاں داڑھی ٹوپی دیکھی جاتی ہے اور فیصلے کیے جاتے ہیں۔ یہ اللہ والوں کے دربار ہے، یہاں سب کے لیے جناب والا ایک ہی قانون ہے، آؤ اور پاؤ۔ جو پہلے آتا ہے وہ پہلے پاتا ہے۔ اور سے بولو، جو پہلے آتا ہے وہ پہلے۔ یہاں یہ بھی نہیں کیا جائے تو پیچھے کو چلا جائے، تو آگے کو چلا جائے۔ کسی نے اولاد مانگی خدا کی قسم کبھی نہیں پوچھا کون سے گاؤں کا رہنے والا، کون سے دھرم کا ماننے والا، کون سے ازم کو مانتا، کون سے نظریے کو اپناتا، کبھی نہیں پوچھا۔ اولاد مانگی تو جناب والا خدا کی عزت کی قسم اللہ والوں نے مدینے کے ہیڈ کوارٹر چلا کے اولاد بھی دے دی۔ زور سے بولو بھائی، یہ تو منتری ہیں اور ان سب کا ہیڈ کوارٹر مدینہ۔ توجہ ہے، جب یہ دنیا کے منتری لکھنؤ سے لاتے ہیں، یہ دنیا کے منتری دلی سے لاتے ہیں، ایسے یہ جو غریب نواز نظام الدین علاء الدین صابر پاک مخدوم پاک ہیں، یہ سارے کے سارے اپنے ہیڈ کوارٹر اور اپنے سپریمو اور اپنی وزارت عظمیٰ یعنی اپنے پرائم منسٹر سے لاتے ہیں۔ اور ان کے پرائم منسٹر جناب والا کون ہے تم جانتے ہو؟ جناب والا اس دنیا میں، پوری دنیا میں احکم الحاکمین اللہ ہے، شہنشاہوں کا شہنشاہ اللہ ہے۔ اور اس اللہ نے اپنے پرائم منسٹر کے طور پہ مدینے والے مصطفیٰ کو اپنا وزیر اعظم بنا کے زمانے کے پردے پہ 12 ربیع الاول کو بھیجا، اور اس وزیر اعظم کی کیبنٹ پوری دنیا کے پردے پہ، منتری منڈل سارے زمانے میں اندر زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ اور جناب والا اسی لیے یہ غریب نواز نظام الدین اولیاء علاء الدین صابر پاک، یہ غوث پاک، یہ مخدوم پاک، اور یہ جتنے بھی اللہ والوں کا حسین طویل سلسلہ ہے جناب والا، یہ سارے کے سارے میرے نبی کے وزیر ہیں۔ ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ کوئی آتا ہے تو جناب والا اس سے یہ نہیں کہتے کہ تو فلاں مذہب کا ماننے والا، نہیں نہیں ہم تیرے نہیں ہیں جناب والا، سب کا ساتھ سب کا وکاس۔ ہندو کھڑے ہو یا مسلمان، زور سے بولو، ہندو کھڑے ہو یا مسلمان کھڑے ہو، مسلم سارے کے سارے کھڑے ہیں اللہ والوں کے دربار۔ حضرت نظام الدین اولیاء کا بڑا مشہور واقعہ، سب کے سب کھڑے ہیں، ہزاروں کھڑے ہیں، آ کے کہتے ہیں آقا ہم بہت گھبرا گئے ہیں، پریشان ہیں اور بڑی آپدہ سے جھوج رہے ہیں، حضور ایک زمانہ ہو گیا بارش نہیں ہو رہی سرکار، تو آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ مسلمان ایک طرف ہو جاؤ، ہندو ایک طرف ہو جاؤ، آپ نے یہ نہیں فرمایا بلکہ جنتا کی مصیبت دیکھ کے آپ رو پڑے، آنکھوں میں آنسو، سارا کتاب رو رہے، تڑپ گئے، جنتا کی مصیبت دیکھ کے تڑپ گئے جناب والا۔ نہ مذہب پوچھا، نہ مسلک پوچھا، نہ چہرہ دیکھا، رونے لگے جناب والا، بے تاب ہو گئے، بے چین ہو گئے، بے قرار ہو گئے، اندر گئے، اپنے کچے کمرے میں گئے، ایک کالے رنگ کا کپڑا اٹھایا، بڑا سا ایک کالے رنگ کا کپڑا تھا جناب والا، وہ اٹھا کے لائے، اور ان ہزاروں روتے ہوئے لوگوں کے بیچ میں اسی چوراہے پر یہ کالے رنگ کا کپڑا بھی چوراہے پہ پھیلا دیا اللہ والے نے، حضرت نظام الدین اولیاء نے، اور روتے ہوئے تڑپتے ہوئے ہاتھ اٹھا کے اپنے رب سے کہتے ہیں اے میرے مولا، یہ میری ماں کا دوپٹہ ہے مولا، یہ میری ماں کا دوپٹہ ہے مولا، اے اللہ یہ اس عورت کا آنچل ہے جس عورت نے آج تک کسی غیر محرم مرد کی صورت نہیں دیکھی، یہ اس عورت کا دوپٹہ ہے خدا، جس عورت نے کبھی تہجد کی نماز نہیں چھوڑی ہے، اے اللہ اے پروردگار ہمارے مالک ہمارے حاکم، اے اللہ تیری یہ مخلوق، اے اللہ
अल्लाह वालों की ये शान है। जो है वो किसी का चेहरा नहीं देखते। हजरात मतलब मुझे खुशी है कि सिर को ढकिया में अल्लाह ताला ने मौलाना तालिब जैसी हस्ती पैदा फरमाई। अल्लाह ताला इस हस्ती का साया देर तक सलामत रखे और इनके वालिद मरहूम की अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए और उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मक़ाम अता फरमाए। मैं आपका टाइम देख रहा हूँ, आप हजरात को भी देख रहा हूँ, मैं बहुत ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा, इसलिए आप हजरात बिल्कुल मुतमईन रहें। मैं ये कहना चाहता हूँ आपसे, उन बूढ़ों का क्या, तो है इन नौजवानों का क्या, जिन नौजवानों को फेसबुक के अलावा कोई चीज आती ना हो, ना बाप को बाप समझे, ना माँ को माँ समझे, ना नाक वाला। एक बीवी मिल गई तो बस वो आप हो गई और बीवी माशाअल्लाह। अल्लाह ताला हजरत का साया देर तक रखे। मैंने आपके हाथ में इसलिए दे दिया मुझे ताकि और बरकत वाला हो जाए, क्योंकि हम आपसे बरकतें हासिल करते हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात। अल्लाह वाले ने मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए, आमीन आमीन। उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मक़ाम दे। आमीन। जो माँ को माँ न समझे, एक बीवी के आ गई, देखो ना घरों में क्या हो रहा है। बीवी आ गई तो जनाबे वाला जिस दिन से आई है उसी दिन से आप लफ्ज़े आपसे खिताब हो, आप तशरीफ लाइए, आप आइए, आप बैठिए। क्या आपने रोटी बनाई? रोटी नहीं बनाई तो होटल से आ जाएंगे, नो प्रॉब्लम। और ये बेचारी माँ सर्दियों में जनाबे वाला तरस गई, जनाबे वाला तरस गई, कपड़ों को सर्दियों में सूटर को तरस गई, जनाब वाला कांप रही थी। अम्मी हजरात मोहतरम इसी जनवरी के महीने में कितनी माओ ने जनाब कांप कांप के जनाबे वाला रात और दिन गुजार दिए। और एक वो आप थी, वो आप थी, लगता था पूरे घर की बात थी, बाप थी। ये बेचारी माँ, ये नौजवानों को जनाबे वाला जिन्हें फेसबुक और व्हाट्सएप के अलावा कुछ दिखाई दे रहा, कुछ भी तो नहीं दिखाई दे रहा। ये हालात है इनके। माशाअल्लाह, तफसील का टाइम नहीं है, वरना मैं इनके बताता आता जनाब। मैं ये कहना चाहता हूँ, जिन नौजवानों का ये हाल हो जो बीवियों की वजह से पाँव को मार दें। हमारे इलाके में एक ऐसा केस हो गया, अल्लाह अपनी पनाह में रखे, ऐसा पनाह में रखे, अल्लाह अपनी पनाह में रखे कि एक कलयुगी बेटे ने अपनी माँ को ही मार डाला। जनाब वाला माशाअल्लाह अपनी औलाद की वजह से माँ को ही मार दिया। हज़रत मोहतरम मुझे बताओ तो सही, वो उम्र है जिस पर नजर डाल रहे वो जन्नती। एक अहम है कि हमारे घरों में जनाब हालात ये हैं, हक मारते हैं हम लोगों की, मेंढक काटते हैं हम, चौधराहट बिखेरते हैं हम, सूरमाही जनाब वाला सूरमाही बिखेरते हैं हम। और जनाब वाला यहाँ चौराहे पे गरीबों के गिरबानों में हाथ डालते हैं हम। आप और जनाब वाला गरीबों को गालियाँ देते हैं, सताते हैं हम। मुझे बताओ, नमाज नहीं पढ़ते हम। हज़रात मोहतरम, ऐसे हालात में जब हम कब्र में जाएंगे, और जाना हर हाल में है, चौधरी मर गए, सूरमा मर गए, ठेकेदार मर गए, नंबरदार मर गए, प्रधान मर गए, जनाब वाला प्रधानमंत्री मर गए, न जाने कितने प्रधानमंत्री मर गए, मुसलमान मर गए, नॉन मुस्लिम मर गए, सब मर गए। जनाब बड़े बड़े डॉक्टर मर गए, जो मौत की रिसर्च कर रहे थे वो भी मर गए। जिन्होंने कब्र में टैप रिकॉर्डर लगा रखे थे, सवाल जवाब सुनने के लिए टैप रिकॉर्डर उड़ गए। और जनाब लीड जनाब वाला फट गई और लीडों ने उनके कान फाड़ दिए, उनका स्पॉट मर गए, इतने और डेड सारे के सारे मर गए। जनाब वाला मौतों की रिसर्च करने वाले मर गए, डॉक्टर मर गए, मास्टर मर गए, वो जो बहुत दिनों तक डेंगू की तलाश कर, डेंगू होता कैसे है, डेंगू होता कैसे, आता कैसे, जाता कैसे। एक मच्छर के काटने से जनाब वाला वो तीर्थंकर में मर गए, जनाब वाला मुरादाबाद में मर गए, न जाने कितने मर गए, डॉक्टर मर गए, मास्टर मर गए, इंजीनियर
मर गए, सुन्नी मर गए, वहाबी मर गए, देवबंदी मर गए, सब मर गए जनाब वाला। मुझे बताओ कोई बचा है आज तक? किसान मर गया जनाब वाला, इतराने वाले मर गए, जुल्म करने वाले मर गए, अत्याचारी मर गए जनाब वाला, ये सितमगर मर गए, बहुत बड़े बड़े सितम करने वाले मर गए, बड़े बड़े चौधरी मर गए, कोई बचा हो तो बताओ आज तक? मौत का फरिश्ता सीलपुर वालों, मौत का फरिश्ता आज तक किसी के सामने न झुका है, न सरेंडर हुआ है। हाँ हाँ, मगर पहली बार आखिरी बार अगर मौत का फरिश्ता कहीं झुका है, पहली और आखिरी बार मौत का फरिश्ता कहीं सरेंडर हुआ है, पहली और आखिरी बार मौत का फरिश्ता किसी के गेट में दरवाजे के बाहर खड़ा हुआ है, तो खुदा की कसम बताओ वहाबियों को, बताओ देवबंदियों को, बताओ जनाब ईस्ट इंडिया कंपनी के धंधों को, बताओ इन सारे बाबाशों में गैरतों को, जो मुस्तफा जान रहमत की साथ पर पूरी जिंदगी निगेटिव डायरेक्शन डालते रहे। इन जालिम दुनिया के हर इस्लाही कुत्तों को बताओ कि मौत का फरिश्ता पहली और आखिरी बार अगर पूरी दुनिया में किसी के सामने सरेंडर हुआ है, तो अल्लाह की कसम मदीने में हुजूर के सामने सरेंडर हुआ है। खेत में लगी थी, खेत में ही दम तोड़ गए। मैंने हनुमान मूर्ति पे बड़े बड़े अच्छे वहाबियों को मरते देखा, तवज्जो है। चौराहे पे ऐसे ही पड़ा और जालिम का नबी हमारी तरह, नबी हमों को भी तेरी तरफ भेजा, जालिम बेगैरत नहीं का। सिरसी में अहमदपुर सिरसी में एक गुस्ताख अभी जिंदा है, इतना बड़ा नालायक नांजार है इसमें अहमदपुर सिरसी में, और इतना बड़ा बेबाक तरीका दहन गुस्ताख है यार। और बस नांजार लेकर फिजिकली पोजीशन ये है कि एक आंख नहीं है, एक है, एक है और एक नहीं है। कल्पना करो कैसा होगा, एक नहीं है एक है, कल्पना करो कैसा होगा। बीच चौराहे में कहता है नबी हमारी तरह, मैंने कहा मुंह तो देख ले, अबे आईने में मुंह तो देख ले, तेरे फ्यूज उड़े पड़े साले। और नबी को अपनी तरह कह रहा है बेशर्म, अबे ओ बेशर्म। उस हुस्न को चैलेंज करता है तो जिसका दरवाजे में सूरज और चांद की हुस्न की खैरात मांगते हुए नजर आते हैं। अरे सारी दुनिया का हुस्न जिंदा हो रहा, जोर से बोलो यार, सारी दुनिया का हुस्न जमाल खुदा की कसम जहां सिमट के रह गया हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जिसका हुस्न मिला हो, सुभान अल्लाह, जोर से। उसने यूसुफ दमे ईसा यदे बैजा डाली, क्या बात है, क्या बात है। उसने यूसुफ दमे ईसा यदे बैजा डाली, आचे खुमा हमादारन तू तन्हा डाली। क्या बात है, आचे खुमा हम, ऐसा मुस्तफा, क्या बात है, क्या बात है। ऐसा मुस्तफा उसकी तरह, अबे तेरी तरह। अभी मुफ्ती मोहम्मद हुसैन साहब किबला मुनाज़िर आज़म हिंदुस्तान, क्या बात है। हमारे और आपके आइडियल, हमारे सरों के ताज, हमारे दिलों की धड़कन, जी जी मुफ्ती मोहम्मद हुसैन संबली अलैहि रहमत व रिज़वान व कुद्दस सिर्रुहु सानी। जी। आज भी कब्र के पास चले जाओ, खुशबुओं की जनाब, खुशबुओं की अजीब अजीब बौछारें तुम्हारी तरफ जनाब वाला आती हुई नजर आएगी। मेरा मुफ्ती मोहम्मद हुसैन की कच्ची कब्र, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कब्रिस्तान में जाके देखो कैसी कैसी खुशबुएं जनाबे वाला, खुशबुएं अल्लाह अकबर आज भी कब्र से निकलती हुई नजर आती हैं। सुभान अल्लाह, और से बहुत सुभान अल्लाह। अभी उनकी आपने उनका कलाम अल्लाह ताला साहब की ज़बान से सुना? जी जी। लहद में न अज़ल में उनकी मिसाल है, की मिसाल, न अज़ल में उनका जवाब है, न अज़ल में न अबद में उनकी मिसाल है। तो जनाबे वाला जिनकी नज़ीर मुहाल हो, जी जी, उसे सिरसी में अहमदपुर का एक आंख वाला ये कह रहा नबी हमारी तरह, ये है कलमा पढ़ने वाला जी। जितना कलमा पढ़ने वालों ने हुजूर के बारे में या हुजूर की नस्ल के बारे में
जितना कलमा पढ़ने वालों ने बुरा कहा या बुरा किया, जी इतना औरों ने हमारे नबी के बारे में या नबी पाक की नस्ल के बारे में तवज्जो है जी। अरे डॉक्टर माइकल हार्ट मुसलमान नहीं है, किताब पढ़ के देख लो दी 100 पहला पेज हुजूर के नाम जी और से बोलो यार, सुभान अल्लाह। गांधी जी मुसलमान नहीं है। और क्या कहते हैं इमाम हुसैन के बारे में, कहते हैं आई हैव लर्न फ्रॉम हुसैन हाउ टू अचीव विक्ट्री व्हाइल बीइंग ऑप्रेस्ड। मुसलमान नहीं है मगर कहते हैं आई हैव लर्न फ्रॉम हुसैन, मैंने इमाम हुसैन से, वो कहते हैं मैंने इमाम हुसैन से ये सीखा है, मैंने क्या बात, इमाम हुसैन से ये सीखा है क्या बात है, कि मजलूम होकर भी जंग जीती जा सकती है। क्या बात है, लोग है कैसे करबला के हुसैन जंग जीत गए, अली असगर दे दिया मगर जंग जीत गए, अली अकबर दे दिया मगर जंग जीत गए, पूरा घरबार कुर्बान कर दिया और जंग जीत गए। और जंग जीतने की दलील ये है कि आज भी 1300 साल के बाद, 1300 साल पहले करबला में वो खूनी मारे का लड़ा गया। करबला में सूरज ने शर्म से अपना मुंह छुपाया 1300 साल पहले, खून बिखरा 1300 साल पहले, मगर आज 1300 साल के बाद भी सीरपुर ढकिया में, फतेहपुर में, मलकपुर में, मुरादाबाद में, दिल्ली में, कलकत्ता में, मद्रास में, कुलरकी में, बिलारी में, सेफरी में, शाहबाद में, हजारों लाखों करोड़ों जगह आज भी रात के 2 बजे 3 बजे 4 बजे करोड़ों लोग आज भी आंखों में आंसू लेके इमाम हुसैन की मोहब्बत का चराग जलाए बैठे रहते हैं। ये दलील है इस बात की कि इन करोड़ों दिलों पे आज भी अगर किसी की हुकूमत चलती है तो 6 महीने के लिए सर की हुकूमत चलती है। 18 साल अली अकबर कल भी राजा था, 18 साल अली अकबर आज भी राजा है, कल भी शहंशाह अगर कोई था तो हुसैन था, और आज भी अल्लाह की कसम इन सरों का मालिक कोई है तो मेरा हुसैन है। क्या जवाब है साहब, क्या जवाब। बारी वालों ने सकीनती बारियों मुहतालीम कलमा पढ़ने वालों ने इमाम हुसैन के सर पे, इमाम हुसैन के गले पे, इमाम हुसैन के गले पे खंजर चला दिया। मगर ना कलमा पढ़ने वालों का एक रिकॉर्ड कुरान शरीफ में मिलता है, कलमा नहीं पढ़ा है जी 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 उनका एक रिकॉर्ड जरा कुरान के 3 पारे में देखिए जी। दाढ़ी वालों ने क्या सितम ढाए, कलमा पढ़ने वालों ने क्या बेगैरती के मुजाहिरे किए हैं जी तवज्जो है जी जी और ये कलमा ना पढ़ा है, इनका जरा हाल देख लीजिए। 1-2 मिनट चाहूंगा, जी जी जी। जोर से कहते सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। जितना नुकसान हमने पहुंचाया है, यहाँ हमारे गुरु नानक बाबा के एक मुरीद बैठे हुए हैं, जी जी सरदार जी, सरदार जी मोहतरम प्रताप सिंह जी, तवज्जो है जी जी हाँ? जी। इनके गुरु नानक जी को देखिए आप, इनके बाबा हैं, इनके फाउंडर गुरु नानक जी। हमारे नबी के बारे में क्या लिखते हैं? गुरु नानक जी क्या लिखते हैं? तवज्जो है जी ये फॉलोवर हैं उनके, जी। वो इनके एक तरह से फादर ऑफ कम्युनिटी हैं, जी जी फाउंडर हैं सिखिज्म के। वो हुजूर के बारे में क्या लिखते हैं? हमारे नबी बहाली क्या कह रहे हैं, अब गुरु नानक जी से कह रहे हैं। गुरु नानक जी ने बड़ा एक प्यारा फार्मूला दिया है, अब वो उनका फार्मूला उनकी जबान में है, मगर मेरे पास नाम लियो हर 10 का
बातें करियो चौगुन ताओ, पूरा मिला के लिखते हैं नानक हर के दस्तक है मोहम्मद नाम बनाओ। वाह वाह वाह, क्या बात, क्या बात, मोहम्मद नाम बनाओ। मोहम्मद नाम बनाओ। क्या मतलब? फार्मूला दिया उन्होंने, ऐसा फार्मूला दिया है, बिल्कुल सटीक फार्मूला। किसी भी नंबर, किसी भी लफ्ज, किसी भी चीज को पूरी दुनिया में, कहते हैं पूरी दुनिया में किसी भी चीज के नंबर निकालना जी, अब्जद के हिसाब से नंबर निकालना जी, हर एक के नंबर है। जी, इनका नंबर, मेरा नंबर, घर का नंबर, हर एक चीज का नंबर हर एक निकल का नंबर। कहते हैं उन नंबरों को निकाल के 4 से गुणा करो। जी, 4 से गुणा करो। गुरु नानक जी कहते हैं। गुरु नानक जी कहते हैं चौगुन पाओ। जी, 4 गुना का 4 से गुणा करो। जो गुणा हो जाए और हासिल ज़र हो या जो नतीजा निकले उसमें 2 मिलाओ। जी, 2 मिला के 5 से गुणा करो। तो जो गुणा करेंगे उसको फिर हम 20 से भाग करेंगे। जी, कहते हैं 20 से भाग कर दो। हाँ, अब 20 से भाग करने के बाद शेष जो बचे, यानी नीचे जो बचे, उसे 9 से गुणा करके 2 जोड़ दो, हर चीज में 92 का अदद आ जाएगा और 92 मोहम्मद का नाम है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जोर से बोलो यार, सुभान अल्लाह, जोर से बोलो। ये गुरु नानक जी है, बताओ। सुभान अल्लाह, क्या बात है साहब, नारे तकबीर, क्या बात है, नारे रिसालत, वाह वाह, क्या बात है ये साहब, क्या बात है। गुरु नानक जी लिखते हैं इसको, क्या बात है। गुरु नानक जी की एक चौपाई मशहूर है जमाने में, जी, है नानक हर एक दस्त है नाम मोहम्मद पाओ। जी, हर गुल में, हर शजर में मोहम्मद का नाम है। हर गुल में, हर शजर में मोहम्मद का नाम है। हर गुल में, हर शजर में मोहम्मद का नाम है। कह रहे हैं तो बहुत बड़ी बात नहीं थी, मगर गुरु नानक जी कह रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है। अल फज़्ल मा शाहिद बिल आदा। जी, बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात। बोलो जोर से, तवज्जो है। तो आप किसी भी चीज का नंबर निकालो, नंबर निकाल कर उसे 4 से गुणा कर दो, 2 मिला दो, और जो जनाबे वाला हासिल हो जाए उसे 5 से गुणा कर दो, और 5 से गुणा करने के बाद 20 से तकसीम कर दो, जो शेष बच जाए उसे 9 से गुणा कर दो, और जनाब वाला 2 मिला दो, सबके अंदर 92 होगा। यानी इसका मतलब हर गुल में मोहम्मद का नाम है, हर शजर में मोहम्मद का नाम है, हर घर में मोहम्मद, हर दर में मोहम्मद, हर जिगर में मोहम्मद, जनाबे वाला हर जिगर में मोहम्मद, हर नजर में मोहम्मद, हर सर में मोहम्मद, बल्कि यूं कह लो हर मोहम्मद, घर मोहम्मद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, हर मोहम्मद, वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। लोगों ने हर के साथ बहुत लोग जोड़ रखे हैं। अल्लाह की जाए क्या देते रहते हैं, देखकर कहते हैं तो फरमाए जोड़ बोले छोटा भाई, माशाअल्लाह, अल्लाह वाले ने गिरामी की मग़फ़िरत फरमाए। कितने भाई हैं? 5 भाई, माशाअल्लाह, 5 आ जाएं अगर आज अल्लाह सदाए खैर दे, आए ना आए, मगर मेरे दिल में वालिद साहब के लिए एक प्यार का जज्बा है। मुझे जैसे ही पता लगा, कब मैं बाहर था, मैं क्योंकि आप जानते हो मैं बहुत ज्यादा बाहर रहता हूँ, और आपकी दुआओं से एक लंबा जमाना बीत गया, 20 साल का अरसा इनकी दुआओं से। और जब मुझे पता लगा हजरत क़िबला सैयद वसीम मियां सरदार, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सरदार हमारे सरदार जी ने भी जो है 100 रुपए हक अदा कर दिया मरहूम से मोहब्बत का, हाँ बिल्कुल, और मौलाना तालिब साहब क़िबला की दोस्ती का। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो प्रताप सिंह जी, अल्लाह ताला आपको भी इस मजलिस पाक में बैठने का अल्लाह तबारक व तआला सिला दे, आमीन, सिला अता फरमाए, जो वो बेहतर चाहे इंशाअल्लाह। जोर से कहते हैं इंशाअल्लाह। अरे हुजूर की मजलिस, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे नबी का मामला तो ये है ना, बना मुंह देख के फैसले नहीं होते, तो वहाँ तो ये है, मेरे करीम से अगर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं, वाह क्या जूदो करम है, शहे बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। ये नबी का दरबार, नबी की मजलिस है जनाब वाला, यहाँ जो भी आएगा इंशाअल्लाह
हिसाब से जरूर दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। ये कहना चाहता था आपसे कि जनाब वाला, जब मैंने सुना कि शमशाद साहब इनके वालिद गिरामी का विसाल हो गया, इंतकाल हो गया, जनाब वाला फौरन कीजिए के अंदर हालांकि लेट पहुंचा मगर अल्हम्दुलिल्लाह हाजिरी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ये वतीरा है पूरे इलाके के अंदर उलमा हुफ़ाज़ और कुर्रा खास तौर से आइम्मा जो जनाब वाला अब मैं इनके बारे में जब देखता हूँ और सुनता हूँ तो मैं ताज़ियत के लिए जरूर जनाब वाला तवज्जो करता हूँ। अल्लाह ताला हुजूर के सदक़े इन सबकी हिफाजत फरमाए और जितने भी मोमिनीन मोमिनात दुनिया से गए और जा रहे हैं अल्लाह सबकी मग़फ़िरत फरमाए। जरा जोर से कह दो सुभान अल्लाह। मैं ये कहना चाहता था आपसे कि ये गांधी जी है जो हुसैन से सबक सीखते हैं, ये गुरु नानक जी है जनाब वाला जो इनके आइडियल है, ये फॉलोइंग और यही आइडियल इनके आइडियल नहीं है, करोड़ों फॉलोवर है उनके जमाने में, मगर जनाब वाले को हमारे नबी के बारे में कहते हैं कि जिस चीज में देखोगे मोहम्मद का जलवा नजर आएगा उधर जनाब वाले डॉक्टर मईजुल हक पहला पेज दी 100 में मुस्तफा के नाम करते हैं। इधर कुरान शरीफ में आप जरा तीसरा पारा पढ़िए। जी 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 क्या बात। दाढ़ी वालों ने, टोपी वालों ने, बेगैरत कलमा पढ़ने वाले और बाशवाइयारों ने जो नुकसान दिया नबी के बारे में उल्टी सीधी बातें लिख रहे हैं और कह रहे हैं जी। अरे नूपुर शर्मा की भी हिम्मत नहीं थी कि जो नबी पाक के मामले में वो जबान खोले। वो तो बुरा हो इन वहाबियों का, देवबंदियों का। इन वहाबियों देवबंदियों ने पहले ही नबी पाक की शान में गुस्ताखी के दरवाजे खोल रखे हैं। अरे ये नबी के इल्मे गैब पे, मुस्तफा के पावर पे, मुस्तफा की जात पे, मुस्तफा की बात पे तरह तरह के सवाल करते हैं। देखो ना वो मेहमदपुर सिरसी का कहता है फिजिकल बीमार, वो कहता नबी हमारी तरह आवे तेरी तरह, उस हुस्न को चैलेंज करते हैं। उस हुस्न की शान ये है नहीं हो सकता मैं ईसाई ने बेदादारी और उनके हुस्न के बारे में मेरे आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन मिल्लत मुहद्दिद अहले सुन्नत आफत जाने वहाबियत हुजूर सैयदना इमाम अहमद रज़ा मुहद्दिस मुजद्दिद बरेलवी इरशाद फरमाते हैं हुस्न खाता है जिसके नमक की कसम। अजी हुस्न सील को ढकिया वालों तुम जरा इन दोस्त लोग हो जरा इस शेर को सुनो और लफ्ज़ नमक पे गौर करो। हुस्न खाता है जिसके नमक की कसम, अजी हुस्न खाता है जिसके नमक की कसम, है वो मलीह दिलारा हमारा नबी, सबसे आला हमारा नबी। तुम नहीं समझे इस शेर को, नबी के हुस्न पर एक शेर और सुनो, ईमान ताज़ा हो जाएगा और दिल की खेती लहराने लगेगी, रूहें शाद दिल बाग हो जाएंगे। मेरे आला हजरत फरमाते हैं वो कमाल हुस्ने हुजूर है, अजी वो कमाल हुस्ने हुजूर है कि गुमान नफ्स जहां नहीं और यही फूल खार से दूर है और यही शम्मा है कि धुआं नहीं। और या रसूल अल्लाह तेरा कद तो नादिर दहर है, तेरा कद तो नादिर दहर है, कोई मिस्ल हो तो मिसाल दे। तेरा कद तो नादिर दहर है, कोई मिस्ल हो तो मिसाल दे। नहीं गुल के पौधों में डालियां के चमन में सरवे चमा नहीं, कोई जैसा न कोई आया है न कोई आएगा। हज़रात मोहतरम मगर मैं ये कहना चाहता हूँ इन बेहूदों ने जी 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 इमाम हुसैन के गले में छुरी चलाई, दाढ़ी टोपी वालों ने जनाब वाला मुस्तफा कुरान मुस्तफा जाने रहमत में ये तनकीसी पहलू निकाल के लाई ये जालिम ओबाश। और जहां तक सवाल है तो कुरान शरीफ का तीसरा पारा कहता है याद दिलाता हूं आपको, जरा इजाजत जोर से कहने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नजरान के ईसाई जी नजरान के ईसाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईसाई थे, वो क्रिश्चियन थे जी जी आए और हुजूर के दरबार में आके कहने लगे मोहम्मद हम तुमसे मुनाजरा करना चाहते हैं। जी मुनाजरा करना चाहते हैं। ईसाई हमारे नबी से कह रहे हैं हम तुमसे मुनाजरा करेंगे। मेरे नबी मुनाजरा समझते हो ना, बात करना, दलील देना, दलील लेना, डिबेट दलील से। ये अंधी डिबेट नहीं जो टीवी पे चल रही है, ऐसी नहीं, ये अंधी डिबेट है। दाढ़ी टोपी लगा के किसी मुसलमान नुमा को किसी को बैठाया और टीवी एंकर सवाल
जी ऐसे उल्टे सीधे ये तो अंधी डिबेट है, किसी पढ़े लिखे से पाले ही नहीं पढ़ा आज तक टीवी वालों का। तो जिनसे भी पाले पढ़ रहे हैं सब दलाल हैं। वो डाल दिया ऐसे। बोल दो, बता दो दुनिया को जी कि टीवियों पे डिबेट करने वाले दाढ़ी टोपी वाले ये दल्ले हैं, दल्ले दल्ले हैं, किसी पढ़े लिखे से पाले ही नहीं पढ़ा इन डिबेट वालों को। तो ये अंधी डिबेट है नहीं, मुस्तफा जान रहमत से कहते हैं मुनाजरा करेंगे। मैंने फरमाया किसी मौके पे मुनाजरा करोगे तो कहने लगे हमारा मानना ये है कि ईसा अल्लाह के बेटे हैं, ईसा अल्लाह के बेटे हैं। तो जनाने वाले मेरे नबी ने तवज्जो करोगे, इधर देखो, परेशान तो नहीं हो? हाजी रबी हुसैन साहब बाबू साहब की तरफ तवज्जो करो। तवज्जो, 1 घंटा और बोलना है नहीं? नहीं बोलना है, अरे बोलना है, कैसी बात कर रहे हैं? आधा घंटा बोलेंगे। अरे बोले आप बोलिए, आपकी वजह से सब कर रहे हो। ईसा अल्लाह के बेटे हैं तो मेरे नबी ने फरमाया गलत, ईसा अल्लाह के बेटे नहीं, ईसा अल्लाह के नबी हैं। जी बेशक ईसा रूहुल्लाह है, ईसा कलिमतुल्लाह है, ईसा नबीउल्लाह है, ईसा रसूलुल्लाह है, ईसा कलिमतुल्लाह है। तो ईसाई बोले जब वो ईसा अल्लाह के बेटे नहीं हैं तो फिर ये बताओ ईसा का बाप कौन है? ईसा का बाप कौन है? तो मेरे नबी ने फरमाया ईसा बगैर बाप के बगैर बाप के हैं, ईसा का कोई बाप नहीं। ईसाई बड़ी जोर से हंसे, बैठी रहो वहीं, खड़ी होकर मत दिखाओ, बैठे रहो चुपचाप, आराम से बैठी रहो, हिले ना कोई सी तवज्जो है। ईसा बोले, हजरत प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया कि ईसा कलिमतुल्लाह है, ईसा रूहुल्लाह है। तो ईसाई बोले वो ईसा अल्लाह के बेटे हैं, तो नबी ने फरमाया ना बेटे नहीं नबी हैं, अल्लाह के नबी। तो ईसाई कहते हैं उनका बाप कौन है? तो कहते बगैर बाप नहीं है। तो जनाने वाला ईसाई बड़ी जोर से हंस के बोले ए मोहम्मद कैसी बातें करते हो, क्या हो गया तुम्हारे दिमाग को, क्या बगैर बाप के भी कोई हो सकता है दुनिया में? तो जनाबे वाले मेरे नबी ने फरमाया जी ऐसा फरमाया रे ईसा तो बगैर बाप के ही है, मगर अल्लाह ताला ने तो हजरत आदम को बगैर मां और बगैर बाप के पैदा फरमा दिया। सुभान अल्लाह। दलील भारी पड़ गई मेरे नबी की, मेरे नबी की दलील तो भारी है, रात भी भारी, बात भी भारी, कल भी भारी, आज भी भारी। क्या बात है, क्या बात है। तो आज नहीं समझेंगे कल समझ जाएंगे नबी की भारी है, यहाँ नहीं समझेंगे वहाँ समझ जाएंगे नबी की भारी है, और जनावर वहाँ भी नहीं समझेंगे तो हशर में समझ जाएंगे कि कुर्सी किसकी ऊंची है। कुर्सी अगर किसी की ऊंची होगी तो मेरे मुस्तफा की शफाअत का दरवाजा किसी के लिए किसी की वजह से खुलेगा, तो मेरे नबी की वजह से। जरा जोर से कह दो जब नबी फैसला करेंगे ये जन्नत में जाएगा, जहन्नम में निकाल के जन्नत में भेजेंगे, जमाना अपने आप समझ जाएगा कि अगर कोई शान वाला है तो मेरा नबी है। जरा जोर से कह दो सुभान अल्लाह। हज़रत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन मिल्लत मुहसिन अहले सुन्नत आफत जाने वहाबियत सैयदना इमाम अहमद रजा मुजद्दिद मुहद्दिस बरेलवी इरशाद फरमाते हैं कि खलीलो नजी सफियो मसीह, खलीलो नजी सफियो मसीह सभी से कहीं ना बनी। क्या बात है, क्या बात। खलीलो नजी सफियो मसीह सभी से कहीं ना बनी। और ये बेखबरी, जोर से और ये बेखबरी के खल्क फिरी कहां से कहां तुम्हारे लिए, क्या से जोर से। और सारी दुनिया समझ जाएगी उस दिन कि अगर किसी की कुर्सी ऊंची है तो वो नबी है, किसी के सर पे ताज शफाअत रखा है तो वो मुस्तफा है, जो यगाना रोजगार है वो मुस्तफा है। मुस्तफा जान रहमत के एक सजदे पर जो खुदावंद कुद्दूस का जलाल चमकता है वो मुस्तफा है। जन्नत में जहन्नमियों को निकाल के जन्नत पहुंचाने वाला मुस्तफा है। खुदा की कसम अपनी उम्मत के लिए पुकारो
اونچے سے سب سے اونچے سے اونچا جناب خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی خلق سے قرن اور بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، اور جناب والا قرن و بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اور اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی، مکے کے اندھے شیشوں میں اگر کوئی چمکا ہے تو مصطفیٰ ہے، خدا کی قسم میدان محشر میں اگر کوئی چمکا ہے تو مصطفیٰ ہے، اور میرے نبی کل بھی بھاری، جی آج بھی بھاری، اور تو سارے نہیں سمجھ پا رہے ہیں جناب والا یعنی سمجھیں گے تو وہاں سمجھ جائیں گے، مگر سمجھ جائیں گے کہ نبی ہی بھاری، میں کہنا چاہتا ہوں نبی کی دلیل بھاری پڑ گئی، تو جناب والا یہ بغلیں جھانکنے لگے، جب بغلیں جھانکنے لگے تو جناب والا بغلیں جھانکنے لگے، جب بغلیں جھانکنے لگے تو جناب والا انہوں نے وہ فیصلہ کر لیا جو انہیں کرنا ہی نہیں تھا، وہ کہنے لگے محمد جی توجہ ہے جی آڑی تیرچھی نظریں نبی پہ مرکوز کرنے لگے، گستاخانہ نظروں سے حضور کو دیکھنے لگے، جی کچھ فیصلہ کرنا چاہتے تھے، تبھی اللہ نے جبرائیل کو بھیج دیا، قرآن کا تیسرے پارے کی آیت لے کے، جی توجہ ہے، جبرائیل کو اللہ کو منظور نہیں کہ کوئی آڑی تیرچھی نظریں ڈالے میرے نبی پہ، کیا بات کیا بات، منظور نہیں، جی ایک گرگٹ کو جس نے آڑی تیرچھی نظریں ڈال دی حضرت ابراہیم خلیل اللہ پہ جینے کا حق نہیں ہے، آج تک کہتے ہیں، آج تک گاؤں گاؤں گلی گلی مشہور ہے کہ جو ایک کرکٹ کو مار دے گا ایک پری خون بڑھ جائے گا، جو ایک کرکٹ کو ایک پری خون بڑھ جائے گا، کرکٹا اتنا چھوٹا سا 5 انچ کا، جی 3 انچ کا، 4 انچ کا کرکٹا، مولانا شہادت جی ماشاء نہیں نام سے ڈو ڈالی ماشاءاللہ 5 انچ کا کرکٹا، توجہ ہے، جی جی بالکل، میں نے بھی جال لگائے، ایسے ہی پھانس لیا، تم نے بھی لگائے ہوں گے، اور یہ بوڑھے جو بیٹھے ہیں یہ بھی کوئی کم تھوڑی ہے، ایک آدھ کرکٹا تو حاجی جی نے مارا ہی ہوگا 55 میں، اور پہلے تو جھوڑ بہت تھے، اب تو مہنگائی جھوڑوں کو بھی کھا گئی، اور ایک مہنگائی نے ہر چیز کو کھا لیا، جھوڑوں کو بھی کھا لیا، ایسی مہنگائی اللہ اپنی پناہ میں رکھے، ہر چیز جناب کمر توڑ دی مہنگائی نے، اور اللہ تعالیٰ اس مہنگائی کو جو ہے اس مہنگائی کی بھی اللہ کمر توڑ دے، بہت مہنگائی ہے، اور اس مہنگائی کی وجہ سے جھوڑ سب ختم ہو گئے، ارے جھوڑ کہاں ہے، پہلے جھوڑ تھے اور جھوڑوں میں کرکٹے رہتے تھے، اور جیسے ہی راستے سے نکلتے تھے اور دیکھا کہ گردن اٹھائے کھڑا بھائی کو بندہ لگا دیا، تو جناب والا کرکٹا اتنا چھوٹا سا جانور، آپ کہتے ہیں ایک پری خون بڑھ جاتا، شیر اتنا بڑا کوئی نہیں کہتا کہ شیر کو ماریں گے تو ایک پری خون بڑھ جائے گا، سانپ کو ماریں گے تو ایک پری خون بڑھ جائے گا، اور اس کو ماریں گے تو بسکوڑے کو ماریں گے تو ایک پری خون بڑھ جائے گا، کوئی نہیں کہتا، بس تب یہی کہتے ہیں کرکٹا کیا بگاڑا اس کرکٹے نے، کرکٹے نے بگاڑا، بہت کچھ بگاڑا، اس ظالم نے یہ کام کیا تھا، جب حضرت ابراہیم خلیل اللہ آگ میں جا رہے تھے تو یہ ظالم جانور اپنے منہ سے پھونکے مار دیا تھا آگ میں، اس کی پھونکوں سے کچھ ہو گیا تھا اس آگ میں، اور اس کے علاوہ ایک جانور اور تھا وہاں، وہ جانور تھا مینڈک، وہ مینڈک کیا کر رہا تھا، وہ مینڈک اپنے منہ میں پانی ڈال رہا تھا، اس آگ میں ڈال رہا تھا، نہ اس کے پانی سے کچھ ہو رہا تھا نہ اس کی پھونکوں سے کچھ ہو رہا تھا جناب والا، مگر دونوں جانور اپنے اپنے نام 2 رجسٹروں میں لکھوا رہے تھے، گرگٹ نے اپنا نام لکھوا لیا نفرت اور عداوت اور بغض اور حسد کے رجسٹر میں، اور مینڈک نے اپنا نام لکھوا لیا وفا اور محبت کے رجسٹر میں، کیا بات کیا بات، سبحان اللہ، اور دونوں کو ملا، اس کو انعام ملا، اسے سزا ملی، مینڈک کو یہ انعام ملا کہ میرے مصطفیٰ نے فرمایا لا تقتل الضفادع، مینڈک کو کبھی نہیں مارنا، کیا بات، اور سے بولو
میرے نبی فرماتے ہیں مینڈک کو نہیں مارنا. جی کیا بات. نبیوں کا وفادار ہے. واہ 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 واہ. نبی کا وفادار ہے. وفادار ہے. ایک نبی کا وفادار جانور اس کے وہ بھی جناب والا میرے مصطفیٰ کی آنکھوں کا تارا بن گیا. سبحان اللہ سبحان. اور جو انسان نبی کا وفادار ہو وہ بھی اپنے مصطفیٰ کا وفادار ہو. سبحان اللہ. ارے جانور اگر وفا کر کے ابراہیم خلیل اللہ کے ساتھ وفا کر کے اگر تمہارے میرے مصطفیٰ کی آنکھوں کا تارا بن سکتا ہے تو خدا کی قسم عمران حنفی کا عقیدہ اور ایمان ہے کہ ایک انسان جسے اللہ نے عقل عطا فرمائی وہ انسان حیوان ناطق جناب والا یقیناً حضرت ابراہیم خلیل اللہ سے نہیں, حضرت اسماعیل ذبیح اللہ سے نہیں, بلکہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ, حضرت اسماعیل ذبیح اللہ تمام نبی علی نبینا وعلیہم التسلیمات کے سردار حضور سیدنا و مولانا رحمت دو عالم نور مجسم فخر آدم و بنی آدم حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار ہو. جب ایک جانور وفا کر کے آنکھوں کا تارا بن سکتا ہے تو یقیناً ایک نبی پاک سے وفا کر کے انشاءاللہ یقیناً جنت کا حقدار ہو سکتا ہے. اور بے شک نبی کا سچا غلام یقیناً جناب والا اس دنیا میں بھی مہان ہے اور اس دنیا میں بھی مہان ہے. اور یہ کرنا چاہتا تھا میں میری بات کو غور سے سنا جائے. ایک گرگٹ جی جی نبی کا گستاخ ہے یار. کیا بات ہے lost the right of life. زندگی کا حق ہو چکا. جی جی انسان کو کیا حق ہے وہ جناب والے نبی کی شان میں گستاخی کرے اور زمین پہ رہے. جی توجہ ہے جی توجہ. اس کے باوجود معاذ اللہ اس بار معاذ اللہ لوگ آج بھی حضور کی شان میں گستاخیاں کر رہے ہیں. مگر یہ ہے کیسے یاری ترچھی نظریں ڈالی ہے. اللہ نے فوراً جبرائیل امین کو بھیج دیا, قرآن کی یہ آیت لے کے بھیجا. اللہ کو گوارا نہیں کہ کوئی نبی کا آڑی پیچھے نظر ڈال دے. حضرت جبرائیل آئے اور جبرائیل نے یہ آیتیں سنائی. تم ذرا سبحان اللہ کو آیتیں غور سے سننا. تم ذرا سبحان اللہ کو اور غور سے آیتیں سنو. ذرا کہتے سبحان اللہ. فمن حاجك من بعد ما جاءك من العلم فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. او میرے نبی مناظرہ مت کیجئے ان سے. آپ دلیل لینا دینا بند کر دیجئے. نہ دلیل دیجئے نہ دلیل دیجئے. اے میرے نبی ان سے یہ کہہ دیجئے کہ تم اپنے فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم, تم اپنے بیٹوں کو لاؤ میں اپنے بیٹوں کو لاتا ہوں. تم اپنی عورتوں کو لاؤ میں اپنی عورتوں کو لاتا ہوں. تم بھی آؤ میں بھی آتا ہوں. ایک میدان میں اکٹھا ہوں گے, ایک میدان میں اکٹھا ہوں گے. تم ہم پہ بددعا کرنا ہم تم پہ بددعا کریں گے. اور اس بددعا کے بعد جو زندہ رہ گیا وہ سچا اور جو مر گیا وہ جھوٹا. یہ کہیے یا رسول اللہ خدا کی قسم میرے نبی نے یہی فرمایا ان سے کہ مناظرہ نہیں ہوگا. دلیل لینا دینا بند کرو. ایک میدان میں آؤ. تم اپنی عورتوں کو لاؤ ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں. تم اپنے بیٹے کو لاؤ ہم اپنے بیٹے کو لاتے ہیں. تم بھی آؤ ہم بھی آتے ہیں. ایک میدان میں اکٹھا ہوں گے. تم ہم پہ بددعا کرنا ہم تم پہ بددعا کریں گے. اور جناب والے ارشاد فرمایا جو مر گیا وہ جھوٹا جو بچ گیا وہ سچا. عیسائیوں نے چیلنج قبول کر لیا. تیاریاں ہونے لگی. اس کیمپ میں بھی تیاری ادھر بھی تیاری جناب والا. انہوں نے اپنے بیٹوں اور عورتوں کو اکٹھا کیا اور ادھر میرے نبی نے جناب والا عورتوں کو بلانے میرے نبی نے عورت کے نام پر خدا کی قسم سیدہ فاطمہ زہرا کو طلب فرمایا. اور کہہ دو سبحان اللہ. ارشاد فرمایا اے فاطمہ الزہرا میری بیٹی فاطمہ زہرا کدھر ہے. عرض کیا آقا حاضر ہوں. ارشاد فرمایا دین کی حفاظت کے لیے بیٹا میرے پیچھے پیچھے چلنا ہوگا. عرض کیا سرکار حاضر ہوں. جناب والا بچوں کے سوال پر بیٹوں کے سوال پر میرے نبی نے جناب آواز لگائی این الحسن میرے جگر کا ٹکڑا میرا حسن کدھر ہے. عرض کیا سرکار حاضر ہوں. ارشاد فرمایا بیٹے محمدی دین کے تحفظ کی خاطر میدان میں نکلنا ہوگا. جناب والا عرض کیا سرکار غلام حاضر ہے. ارشاد فرمایا این الحسین. کیا بات ہے. میرے دل کا چین میرا حسین کدھر ہے. عرض کیا آقا حاضر ہوں. نانا حاضر ہوں. حضرات محترم ارشاد فرمایا اے علی
جناب والا، زور سے کہہ دو فاتح خیبر کہو اس علی کو، وہ علی جناب والا جو علم کے دروازے کا، علم کے شہر کا دروازہ ہے، وہ علی جسے مشکل کشا کہو، وہ علی شیر خدا کہو، مرد خدا کہو، وہ علی خدا کی قسم ارشاد کرتے ہیں یا رسول اللہ میں حاضر ہوں۔ اور پھر جناب والا ادھر سے وہ چلے، ادھر سے مصطفیٰ چلے، وہ اپنی عورتوں اور بچوں کے ساتھ آئے، ادھر میرے نبی جا رہے ہیں مگر نبی شان سے جا رہے ہیں، آگے آگے مصطفیٰ ہے، آگے آگے مصطفیٰ ہے، مصطفیٰ کے پیچھے سیدہ فاطمہ زہرا ہے، فاطمہ زہرا کے پیچھے مولا علی ہے، امام حسن جناب والا، امام حسن مصطفیٰ جان رحمت کی آغوش میں ہے، اور امام حسین مصطفیٰ کی انگلیوں میں انگلیاں دیے جا رہے ہیں۔ آگا شدرا نمو بھرا قافلہ آگے کی سمت رواں گواہ ہے، ذرا شان تو دیکھو، نبی پاک کی ترتیب تو دیکھو، آگے نبی ہے، بیچ میں فاطمہ ہے، پیچھے علی ہے۔ اپنی ماں اور بہنوں کو آواز لگانا چاہتا ہوں، پردوں کی دھجیاں بکھیرنے والی عورتوں سے، منگل کے بازاروں اور بدھ کے بازاروں میں جناب والا اپنے گھر کی اپنے مردوں کو چھوڑ کر چیزوں کی فراہمی کرنے والی عورتوں سے عرض کرنا چاہتا ہوں، ان جھوٹے اور فرضی مزاروں پہ اپنے جناب والا عزتوں کے کچرے کرنے والی عورتوں کو کہنا چاہتا ہوں، یہ عورتیں جنہوں نے جناب والا فرضی مزاروں پہ اور مجاوروں کے سامنے جناب والا عزتوں کے کچرے کر دیے، جو ادارے کرانے کے لیے ہر پیر کو ہر جمعرات کو جھوٹے ناجائز اور جناب والا جھوٹے فرضی ظالم ماوارہ بدخیال بدماش مجاوران جھوٹے میاں کے سامنے جا کے اپنی عزتوں کے کچرے کرا رہی ہے، عورتوں کی دھجیاں بکھیر رہی ہے۔ ان عورتوں سے کہنا چاہتا ہوں، اے میری ماں اور بہنوں، سیدہ فاطمہ زہرا کا کردار دیکھو، آگے نبی ہے، بیچ میں فاطمہ ہے، پیچھے علی ہے۔ کسی نے روک کے کہا یا مصطفیٰ، یا مصطفیٰ، عجب ترتیب ہے عالم خیال میں، عجب ترتیب ہے، بیوی آگے ہے شوہر پیچھے ہے۔ ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ شوہر آگے آگے چلتا ہے، بیوی پیچھے پیچھے چلتی ہے، مگر یہاں بیوی آگے ہے، علی پیچھے ہے، سیدہ آگے ہے، علی پیچھے ہے۔ یا مصطفیٰ، کردار نبی نے جواب دیا، کردار نبی نے جواب دیا، ارے یہ دیکھتے ہو بیوی آگے ہے شوہر پیچھے ہے، یہ نہیں دیکھتے کہ باپ آگے ہے، باپ آگے ہے، بیٹی پیچھے ہے، اور اس بیٹی کا شوہر سب سے پیچھے ہے، تاکہ جہاں باپ کا قدم پڑے اسی قدم پہ سیدہ فاطمہ زہرا کا قدم پڑے، اور جہاں سیدہ فاطمہ زہرا کا قدم پڑے اسی قدم پہ اس کے شوہر علی کا قدم پڑے، نیچے باپ کا قدم، اوپر شوہر کا قدم، تاکہ میری بیٹی فاطمہ زہرا کے قدموں کے نشان کو بھی نیچے سے زمین نہ دیکھ لے، اوپر سے آسمان نہ دیکھ لے، نیچے سے نبی کو پاتا ہے۔ نعرہ تکبیر، غلط آواز سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، علماء سنت، جناب سید ناصر، نیچے سے نبی چھپاتے ہیں، اوپر سے علی چھپاتے ہیں۔ منگل بازار کے چکر لگانے والی فرضی مزاروں میں آلومیاں اور جناب والے یہ آلومیاں پالومیاں اور سالومیاں اور پالومیاں اور یہ میاں اور وہ میاں، جناب والا کچرا ہو گیا ہے تمہاری عزتوں کا۔ آبروں کی حفاظت کرو، مردوں کی حفاظت کرو، سیدہ طیبہ طاہرہ کی سیرت پہ چلو، تمہارے سامنے تمہاری قبر ہے، تمہارا حشر ہے، 4 دن کا حسن و جمال ہے سمٹ جائے گا، 4 دن کی بہاریں ہیں اللہ کی قسم خزاں میں تبدیل ہو جائے گی، 4 دن کی جوانی ہے بڑھاپا آ جائے گا، 4 دن کی رنگتیں ہیں، چاروں طرف سیاہی ہی سیاہی ہوگی، دور دور تک کوئی بچانے والا بھی نہیں ہوگا، نہ کوئی آلو میاں آگا، نہ کوئی پھالو میاں، نہ کوئی جھاڑو میاں۔ جناب والے یہ فردی مدار کھیتوں نکال کے ان کے سامنے معاذ اللہ سب پیشیاں پڑ رہی ہیں، پیشیاں الٹی سیدھی دھوم فریب اور جناب والا دھوکہ چیٹنگ۔ حضرات محترم عرض کرنا چاہتا ہوں میری ماں اور بہنوں سے، اے میری ماں اور بہنوں میں سیدہ فاطمہ زہرا کا کردار ہے، آگے باپ چھپاتا ہے، پیچھے شوہر چھپاتا ہے۔ میرے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت محسن اہل سنت آفت جان وہابیت سیدنا امام احمد رضا محدث مجدد بریلوی ارشاد فرماتے ہیں، جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، ارے بولتے کیوں نہیں سبحان اللہ، جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، ارے جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے،
की हो चला हूँ। मैं जनाब खातिर आप में ही कहना चाहता हूँ कि इधर से मुस्तफा, उधर से सारे ईसाई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। परेशान तो नहीं हो? अरे नहीं हजरत, थोड़ा मतलब जैसे ही मुस्तफा जाने रहमत करीब आए और ईसाइयों की नजर नबी पे पड़ी। तवज्जो चाहूंगा, 1 बज गया ना, बजने वाला है। थोड़ा मतलब टाइम हो, अल्लाह सलामत रखे। मेरे इस स्टेज पे हमारी बहार मौजूद है, ये हमारे ऐसे मियाँ हैं। ये मियाँ है, ये मियाँ हमारे पास है, हमें फर्जी मियाँ के पास जाने की जरूरत क्या है? क्या जरूरत है? हाँ, सही है। आगे रसूल मौजूद है। आले रसूल है, इनकी रगों में खुदा की कसम मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु का खून दौड़ता है, लहू दौड़ रहा है। जब हमारे पास सच्चे ओरिजिनल मियाँ हैं, तवज्जो है, जी जी तो ये डुप्लीकेट मियाँ गाँव वाले एक टाइम नमाज नहीं पढ़ रहा, रोजा नहीं रख रहा, बातें सुन रहा है, ऐसा लगे जैसे आसमान से बरकत पटे के ये तरह हाँ सब्जी करने का करता है। तेरे घर का हाल तो ठीक हुआ नहीं आज। इजाजत है? ए लोगो, अल्लाह का शुक्र है सैयद नासिर मियां मौजूद है, अल्लाह का शुक्र है सैयद वसीम मियां मौजूद है, जी जी अल्लाह का शुक्र है बरेली में अफजल मियां मौजूद है, जी एहसन मियां मौजूद है, बेशक अल्लाह का शुक्र है हमारे पास उवैस मियां वास्ती मौजूद है, जी अल्लाह का शुक्र है हमारे पास अच्छे मियां मौजूद है। जी समझते है? हुजूर अमीन मियां मौजूद है, जी हमारे पास जनाब वाला बहुत बड़े बड़े अल्हम्दुलिल्लाह खुदा रसीदा बुजुर्ग मौजूद है। बेशक बेशक ऐसे बातें करता है आसमान से बरकत और एक टाइम नमाज नहीं पढ़ता, सीधा जनाब खाने में आनंद। बिल्कुल सीधा और जानेंगी हम मौलवियों को तो ठहरा ले, बैठ को चौंका लो, जी ऐसे वालों को गिरा दिया, कोई बात ही नहीं करता। और जनाब वाला अंदर जनाब खाने में सारे शरबत नहीं आके लिए, पानी के सारे गिलास नहीं आके लिए, पूरा नल नहीं आता, पूरा नल नहीं आता। क्या बात है, क्या बात है। पानी का एक गिलास किसी अच्छे आदमी को देने के लिए कोई तैयार नहीं। मत करो इन गंदे मियाओं की मियाओं। अच्छे मियाओं को सरों पे बैठाओ, जी अच्छे मियाओं को सरों पे बैठाओ, इनके वसीलों से दुआएं मांगो। जी जोर से कहो सुभान अल्लाह। इमाम है, अच्छा मदरसा चला रहे हैं, ईशा की नमाज के बाद देखा सूरह तबारक अल्लज़ी पढ़ रहे हैं, दुआ करवा रहे हैं। गांव वाले खुश हैं इनसे, आजकल इमाम उसका बड़ा मसला चल रहा है। लेकिन मैं कहता हूं कि इमामों की तालीम करना जरूरी है, तनख्वाह नहीं बढ़ानी चाहिए। ये हमारे मौलाना साहब ने कोई जुमला कह दिया, हजरत मौलाना शहरियार अगर साहब ने पूरा दुकान उठा पड़ा है। मौलाना शहरियार अगर साहब ने अपना जुमला भी वापस ले लिया है। इमाम माशाअल्लाह वो बड़ा मेहनत कर रहे हैं और हक अदा कर रहे हैं। 5 वक्त नमाज पढ़ाना कोई मामूली काम नहीं, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है नमाज पढ़ाना। मैं कहीं नहीं जाता, कहीं नमाज नहीं पढ़ाता हूँ, कोशिश करता हूँ जितना हो सके पीछे रहूं। बहुत मरहले आते हैं नमाज पढ़ाता हूँ, मैं नहीं पढ़ाता हूँ। नमाज पढ़ाना कोई मामूली काम नहीं, नमाज पढ़ाना पूरी कौम का जनाबे वाला जिम्मा उठाना कोई मामूली काम है। बहुत बड़ा 100 लोगों का जिम्मा अपने कंधों पे, बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। इसलिए जनाब वाले इमामत बड़ी शान वाली चीज है, बड़ा शान वाला मनसब है। इमामों को भी ख्याल रखना होगा और कौम को भी ख्याल रखना होगा। अल्लाह ताला फजल फरमाए। आगे बढ़ते हैं, जरा इजाजत चाहिए थोड़ी सी। जी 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 आप ही करने इजाजत देते देते 1 घंटा तो अरे नहीं, हजरत कैसी बात कर रहे हो? मेरी बात अभी अधूरी है, तो मैं तुम्हें छोड़ो ना, तुम मुझे छोड़ो। जी जी जब मुस्तफा करीब आ गए क्या बात और ईसाइयों को नबी का चेहरा नजर आ गया। जब चेहरे क्लियर हो गए तो वो उधर खड़े हो गए, ये मुस्तफा है। तो ईसाइयों के सरदार ने ईसाई बुड्ढों को बुलाया और बुड्ढों को बुला के बोला वो ईसाइयों का सरदार, ये तो मोहम्मद है, ये तो मोहम्मद है, ये दाहिनी साइड में बच्चा कौन है?
कहा ये इनकी बेटी का बेटा हसन है। कहा ये बाईं साइड में बच्चा कौन है? कहा ये इनकी बेटी का बेटा हुसैन है। तो सोच में पड़ गया ईसाइयों का सरदार। तो ईसाई बोले चलिए आगे बढ़िए। कहा मैं आगे नहीं बढ़ पाऊंगा। क्या बात, क्या बात। कहा क्यों? कहा इनका मुकाबला नहीं कर पाऊंगा। जोर से कह दो। सुभान अल्लाह। कलेमा नहीं है पढ़ा हुआ, क्रिश्चियन है, उनका सरदार है जी। क्या कहता? मैं इनका मुकाबला नहीं कर पाऊंगा। नहीं कर पाऊंगा। कहा फिर सरदार क्यों बने हो? कहा सरदारी से इस्तीफा ले लो। मगर मैं इनका मुकाबला कर नहीं पाऊंगा। कहा वजह? तो अब उसका जुमला सुनो, उसका सेंटेंस कहता इन्नी लअरा वुजूहन लौ सअलल्लाह अन युज़ीलल जिबाल ला ज़ालल जिबाल। वो कहता है ईसाइयों का सरदार कहता है मैं मोहम्मद के दाएं बाएं ऐसे चेहरे देख रहा हूँ, ये चेहरों वाले अगर अल्लाह से कह दे कि अल्लाह पहाड़ों को हटा दे तो इनके कहने से अल्लाह पहाड़ों को हटा देगा। सुभान अल्लाह। मैं इनका मुकाबला नहीं कर पाऊंगा। तो जनाबे वाला कहाँ जनाबे वाला ये गैर मुस्लिम और कहाँ ये सिरसी का एक कान एक आंख का मुस्तफा जान रहमत से टकरा। अबे सालिमों ने तुझ जैसों को चौराहों पे मरते हुए देखा। जी जी तवज्जो है जी। और ये नबी हैं पहली और आखिरी बार। अगर मौत का फरिश्ता भी कहीं झुका है तो मुस्तफा की तरफ। तो मदीने में हुजूर के सामने हिम्मत नहीं है अंदर आ जाए। जी जोर से सुभान अल्लाह। हुक्म है बाहर रहना। जी जोर से सुभान अल्लाह। हुक्म है बाहर रहना। दरवाजे के बाहर अगर अंदर नहीं जाना, अंदर तुम नहीं जाओगे, अंदर जिब्राइल जाएंगे और जिब्राइल भी अकेले नहीं जाएंगे। 70,000 हाई रैंक अधिकारी फरिश्ते साथ जाएंगे। पहले सलामी होगी। क्या बात है, क्या बात। जोर से बोलो। पहले सलामी होगी। हाँ पहले सलामी होगी, पहले सलामी होगी। सैयद वसीम मियां जी पहले सलामी होगी। जो है शहंशाहों के शहर में मेरा नबी है, मेरा वजीर आजम, यूनिवर्सल प्राइम मिनिस्टर, पूरी दुनिया का वजीर आजम। पहले सलामी होगी। आगे शरीफ खुलवासे धरे मेरे काबू अहले सुन्नत जुल्फखर अल्लाह मुफ्ती काजी अख्तर रजा खान अजहरी मियां, इनके वसीले से अल्लाह मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए। आमीन। अजहरी मियां जिनके जनाजे में करोड़ों लोग लाखों लोग बेशक बेशक देखे थे चने खत्म, बेशक डीजे में हर जगह चने खत्म थे। बेशक। अपने इलाके में अभी बरेली में जो जनाजा उठा था अभी कुछ दिनों पहले, वही ताजा शरीयत कहते हैं नबी के बारे में जहां में उनकी चलती है, जहाँ में उनकी चलती है। ऐसा हाकिम है वो जहां में उनकी चलती है। वो तुम में क्या सिक्र करते हैं, जमीन को आसमान करते हैं, सरैया को सरा करते हैं। ऐसी चलती है। दुनिया की पहली हस्ती है मेरे नबी की। अभी साइंस की बातें कर रहे थे, साइंस की बातें कर रहे, बहुत कुछ कर दिया साइंस ने, मगर जनाने वाला सूरज को रोक के नहीं दिखाया, चांद को रोक के नहीं दिखाया। साइंस बहुत जगह फेल है, फेल है, फेल है। साइंस तो यही फेल हो गई। जनाब वाला पाबंद फैक्ट्री प्लाटिंग कर रही है, चांद पे प्लान बना दिए, ट्रेन बना दी, कितनी चाटे बना दिए, समुद्र में रोड बना दिए, टायर में हवा मार दी। पहले कहते थे लोग हवाओं को पकड़ा नहीं जा सकता, हवाओं को पकड़ा नहीं जा सकता, पकड़ पोलों में हमारा बंद कर दिया, बहुत कुछ कर दिया साइंस वालों ने। मगर आज भी साइंस वाले सारी मशीनों को सीने के आगे रख के रात के 1:57 पे जब मुरादाबाद में रात में पंखे हिलने लगते हैं तो साइंस वाले सारी मशीनें लेकर सुपड़ के बैठ जाते हैं। मुज़लज़ले का मुकाबला कर नहीं सकते। क्या बात है, क्या बात। अरे बोलो ना, रात के 1:57 पे जब पंखा हिला तुम समझ गए ना, वो झटके, ये छोटे छोटे झटके हला चला। अब ये छोटे छोटे झटके हैं, ये बड़े बड़े, ये छोटे छोटे झटके बहुत बड़े झटके का संकेत भी है जी बहुत बड़े का
تو سارے سائنس والے ساری مشینیں سینے پہ رکھ کے ایسے ہی سہم کے بیٹھ جاتے ہیں کہ سپر پاور کوئی ہے. ان کے پاس ہے ہی کیا؟ اللہ فرماتا ذرا سا دھیان نہیں، ذرا سا وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. جی دو سب بولو، ارے ہم نے ذرا سا علم دیا، ذرا سا. حیثیت کیا ہے؟ پوری دنیا کی پہلی ہستی ہے میرے نبی کی، ایسا پاور دیا، ایسا پاور. اس بات کو سنو حاجی جی، بیٹھ جاؤ. جب سے ابھی نہیں، کوئی نہیں جا رہا. آ رہے کوئی آ رہے، دیکھو آ رہے. نہیں ہے کوئی بھائی، پاس مت نکال لو. اگر تمہیں ہی جانا تو چلے جاؤ. تم چلے جاؤ، یہ بات مت کرو. اگر تمہیں جانا ہے یو آر الاؤڈ، آپ کو اجازت ہے، مگر بائی پاس مت نکالو. یہاں جا نہیں رہے، آ رہے ہیں. توجہ ہے؟ بالکل. ایک بار بولے وہ بھی غلط بول دی. توجہ ہے؟ ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ. میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے، بہت غور سے میری بات کو سنو. پوری دنیا کی پہلی ہستی ہے میرے مصطفیٰ کی، جنہیں اللہ نے ان کی حکومت میں یہ پاور دیا کہ اے میرے نبی تم جب اس بات کو بہت غور سے سن لو اور بتاؤ وہابیوں کو خاص طور سے، تم جب چاہو سمے کی دھارا کو روک کے دکھا دو. کیا بات ہے. کئی بار میرے نبی نے ٹائم کا سسٹم بھی لاک کر کے دکھا دیا. کیا بات ہے. زور سے ارے ہاتھ اٹھا کے بولو اور زور سے بولو. کئی بار میرے نبی نے ٹائم کا سسٹم بلاک کر کے دکھا دیا. جس دن حضرت علی نے کہا نماز اثر، کیا بات ہے. کیا بات ہے. سورج تو پانی کے پیچھے چھپ رہا ہے، یا مصطفیٰ آنکھوں میں آنسو رو رہا ہوں، تڑپ رہا ہوں، نماز اثر رہ رہی ہے یا مصطفیٰ. ارشاد فرمایا اے علی اس میں رونے کی کیا بات ہے، تو اثر کی تیاری کر، سورج کو واپس لانے والا محمد سلامت ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، جناب سید ناصر میاں صاحب قبلہ، مفتی محمد عمران. ایک خدا کا اشارہ کیا ڈھونڈے ہوئے سورج کی طرف. اثر کے مقام پہ لا کے کھڑا کر دیا سورج کو. تو خیر ہو گئی، اگر جناب والا میرا مصطفیٰ چاہتا تو دوپہر کے مقام پہ لا کے کھڑا کر دیتا. اثر کے مقام پہ لا کے کھڑا کر دیا اور باقاعدہ وہیں پہ رہا. اس کے بعد دھیرے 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 غروب ہوا. یہ مصطفیٰ ہے جو ٹائم کا سسٹم بھی لاک کر دیتا ہے. یہ مصطفیٰ ہے جو سمے کی دھارا کو روک دیتا ہے. ایسا حاکم ہے، پہلے سلامی ہوگی. کیا بات ہے. پھر جناب والا موت کا فرشتہ دروازے کے باہر کھڑا، ہمت کیا اندر آ جائے. کیونکہ ایک روایت میں تو یہاں تک لکھا ہے کہ حضرت فاطمہ نے، انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو حضرت فاطمہ نے پوچھا کون ہے، تو ان کی یہ بھی ہمت نہ ہوئی کہ وہ یہ بتا دے کہ میں موت کا فرشتہ ہوں، بلکہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ میں ایک آرابی ہوں، نبی کا مزاج پوچھنے آیا ہوں. کیا بات ہے. کیا بات. توجہ ہے؟ مصطفیٰ جانے جنت کی شان دیکھیں. آگے بڑھ کر تفصیل ہوگی، بہت لمبا ٹائم لگے گا. نہیں دیکھنے کا چاہتا ہوں کہ بڑی بڑی ہستیاں دنیا سے چلی گئی، کہیں نہیں جھکا، سب کو جھکن جب سب کو جانا ہے. اس لیے ان جوانوں کا کیا، جو جوان اپنی بیوی کے لیے ماؤں کو مارے، ان بڈھوں کا کیا. تفصیل سے توجہ ہے؟ انشاءاللہ کسی موقع پہ کریں گے. تھوڑی دیر تفصیل بتا دیں. ہونی چاہیے جناب والا جو ہونی چاہیے. اب مجھے بتاؤ کیا کروں میں ابھی؟ نہ منع کر رہے ہو، یہ کہہ رہے ہونی چاہیے. اس لیے جناب اب ٹائم ہو گیا زیادہ نہیں ہوا. بہت مختصر میں سن لو. جب یہ کہہ رہے ہیں ان کی بات کر لیتا ہوں، کیونکہ پھر یہ کہیں گے کہ مولانا عمران ہنفی کسی کی بات نہیں مانتے، تمہاری بھی مانتا ہوں میں اور سب کی مانتا ہوں. اب جناب والا جب دروازے کے باہر کھڑے تھے، اندر سلامی ہو رہی تھی، تو سلامی ہونے کے بعد میرے نبی سے حضرت جبرائیل امین نے عرض کیا اِنَّ هَذَا مَلَكٌ عَلَىٰ بَابِكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ. اے اللہ کے پیغمبر، یہ آپ کے دروازے پہ ایک فرشتہ اندر آنے کی اجازت مانگ رہا ہے. سرکار نے معلوم تھا کون سا فرشتہ ہے، تو میرے نبی
कभी कभी देखो मालूम हो के भी पूछा जाता था कि औरों को भी खबर हो जाए, जैसे तुम सुबह को कुर्सी डाल के यहाँ को रात तकरीर कौन कर रहे थे, हर एक तुम्हें तो पता कौन कर रहे थे, लेकिन जो बैठे हैं उन्हें बताने के लिए तुम ये बात निकाल रहे हो, कैसे बात निकाल रहे हैं, पता इन्हें भी है। हाँ पता है। बात निकाल रहे हैं, देखो जी देखो बात निकाल रहे हैं, ये होता है नहीं तो पता है। अगर कोई पूछना था जमाना खबर हो जाए तो जनाब ने इरशाद फरमाया कौन सा फरिश्ता जिब्रील इजाजत करते हैं या रसूल मलकुल इस्तादन फरमाया इस्तादन बाती कैसा फरिश्ता, इस फरिश्ते ने आज से पहले किसी से इजाजत नहीं मांगी और आज के बाद भी किसी से इजाजत नहीं मांगेगा। सरकार ने फरमाया मौत का फरिश्ता, अर्ज किया जी सरकार, कहा क्या क्या हुजूर इजाजत है तो गुलाम लूंगा, तो आपने फरमाया तुम्हारी क्या राय है जिब्रील। हाँ हाँ क्या बुलाऊं ना बुलाऊं, अरे देखो ना यार, क्या बात, बुलाऊं ना बुलाऊं, हाँ तो जिब्रील करने मर्जी मालिक की है, मर्जी मालिक की, मालिक की, मगर इन्नल्लाह मुश्ताकुन लिकाए, मगर या रसूलुल्लाह अल्लाह की आपकी मुलाकात का मुश्ताक है। तो जनाब मेरे नबी ने फरमाया इजाजत दे तो अंदर बुला लो। आ गए अंदर, खड़े हुए तो दोनों नूरानी हाथ बांध के खड़े हो गए हुजूर के दरबार में। मुस्तफा जान ने फरमाया कैसे निकालते हो रूह मौत के फरिश्ते? अर्ज करता सरकार ऐसे निकालता हूँ जैसे किसी खारदार किसी कांटे वाले पेड़ पर किसी चादर को डाल दिया जाओ, पूरी ताकत से चादर को खींच दिया जाए तो जैसे चादर तार बिखर जाती है, ऐसे जब मैं रूह निकालता हूँ तो पूरी बॉडी तार बिखर जाती है। रोने लगे नबी, ख्याल आ गया हमारा। मुस्तफा जान ने रहमत में फरमाया ए मौत के फरिश्ते, क्या मेरे गुलामों की रूहें भी तू ऐसे ही निकालेगा? तो मौत का फरिश्ता अर्ज करता नहीं सरकार। इरशाद फरमाया कैसे निकालेगा? कहता आका जैसे आप चाहेंगे वैसे निकालूंगा। तो मुस्तफा जान ने रहमत में फरमाया ऐसे निकालना मेरे गुलामों की रूहें तकलीफ ना हो मेरे गुलामों को। कहता है वादा करता हूँ सरकार आपके गुलामों की रूहें ऐसे निकाल लूंगा जैसे फूल से खुशबू निकल जाती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कैसा ख्याल वाला नबी है हमारा। कांटा हमें लगे दर्द मुस्तफा को हो। हाँ हाँ ऐसा नबी है हमारा। तो जनाब वाला मुस्तफा जान रहमत ने फरमाया आओ मेरी रूह को निकालो। तो जनाब वाला मौत के फरिश्ते ने मुस्तफा की इजाजत से रूह निकाली। रूह लेकर मौत का फरिश्ता वो अल्लाह के हुजूर हाजिर हुआ। तो अल्लाह से अर्ज करता अल्लाह इस पाकी का रूह को कहाँ रख दूं? तो जनाब वाला अल्लाह ने फरमाया वादा पूरा हो गया, जाओ इस रूह को ले जाओ और वापस उसी जिस्म के अंदर उतार दो जहां से लेके आए हो। तो जनाब वाला वादा पूरा हुआ, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मगर हजरत मलकुल मौत ने उस रूह को लिया और दोबारा हुजूर के जिस्म के अंदर रूह को जनाब वाला दौड़ा दिया। रूह दोबारा डाल दी गई। इसीलिए बरेली वाले बोले तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह। मेरी चश्मे आलम से चुराने वाले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जोर से कहो सुभान अल्लाह। अल्लाह इस रिवायत का सवाब शमशाद कामर उनकी रूह को अता फरमाओ, उनकी मग़फ़िरत फरमाओ, जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आमीन। खुदा खुश रखे तुम सबको। उन जनाबे वाला मैं ये कहना चाहता था जवानों का, उन जवानों का क्या जनाबे वाला जो जी। खाली का उन बुड्ढों का क्या जो रोजाना दाढ़ियां छील रहे हैं जनाब वाला जी हैं? शहर में जाके देखो क्या हाल बना रखा, निकलने ही ना दे रहे। कल से जितनी निकली है वो भी इस फिराक में है कि कैसे इसे खत्म करूं। रोजाना करूले भी तुम देख रहे हैं, करूले पे हाँ, जी जी ऐसे लिए फिक्र जनाब वाला पता नहीं अल्लाह देता जाने क्या इरादा इनका है, क्यों इस दाढ़ी से इतनी नफरत हो गई है मान अल्लाह नबी की सुन्नत से। ये देखो बेटाक सिंह जी बैठे देखियो और हमारी भी देख बुढ़ा रोजाना रहता था ये फिर रहा बुढ़िया को देखो तो क्रीम लिए फिर रही है पीछे से जनाब वाला बिल्कुल चिकनी करवा ली रेजर लिए फिर रहे करूले में तुम देख लो, शहरों में जाके देख लो रेजर लिए। कल से जितनी निकली है वो भी चिकनी करेंगे बूढ़े बाबा। और बुढ़िया मुंह में दांत नहीं है, पेट में आते भी कमजोर, पीछे से क्रीम लिए फिर रही है बिल्कुल चिकनी कर लो करवा दे। अब तक चिकनी करवा दी बुढ़िया। इन बुढ़ियों का क्या होगा भाई? जो रोजाना नबी की सुन्नत वो गंदी नालियों में गंदे कीड़ों की नजर करें मुझे बताओ। और इन औरतों का अल्लाह अपनी बना में रखे।
जब हजरत उमर जैसी हस्ती से जी क्या बात है मेरे नबी फरमाया होगा क्या उमर, क्या होगा जब वो फरिश्ते आएंगे? हजरत उमर ऐसी हस्ती जो जन्नती और नजर डालते तो जन्नती, उनसे कह रहे हैं क्या होगा, तो हमारा तुम्हारा क्या होगा भाई? तो हमारे तुम्हारे पास अकल क्या है? ना बूढ़ों के पास अकल है, ना बच्चों के पास जनाब अकल है, ना हमारी औरतें देखो तो वो बेखबर, हम बेखबर। तवज्जो है जी। हजरत उमर से कहते हैं उमर क्या होगा, तो हजरत उमर अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह आप मुझे एक बात बता दीजिए, सरकार मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, आप हमें ये बता दीजिए कि जब हम कब्र में जाएंगे तो मेरा और आप का जो रिश्ता है गुलामी और आबाई वाला, ये रिश्ता कब्र में रहेगा या नहीं रहेगा? क्या बात है साहब, क्या बात है। तो मेरे नबी ने फरमाया उमर ये रिश्ता तो यहाँ भी रहेगा, कब्र में भी रहेगा, हश्र में भी रहेगा, जन्नत में भी रहेगा। सुभान अल्लाह, क्या बात तो है। हजरत उमर मुस्कुरा के बोले तब तो या रसूल अल्लाह इधन लउखासिमहुमा, यही अल्फाज में सरकार के, इधन लउखासिमहुमा, तब तो या मुस्तफा मैं उनसे मुकाबला कर लूंगा, दोनों से निपट लूंगा, दोनों से निपट लो। बात जनाबे वाला मजलिस बर्खास्त हो गई, बात आई गई, रबा दफा हो गई कि हजरत उमर का विसाल हो गया। बहुत दिनों के बाद उनके बेटे ने बाद में उन्हें देखा, जी शहजादे ने बाद में देखा हजरत उमर को, बाद में थे, टहल रहे थे, सफेद कपड़े थे, जी नूर चेहरे पे टपक रहा था। पूछा सरकार अब्बू जान बाबा कैसे हैं? इरशाद फरमाया फी जन्नातिन नईम, आराम में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहा वो तो मुझे पता वो आराम में है, वो तो मुझे मालूम है, मगर उस बात का क्या हुआ जो आपने फरमाया कि मैं निपट लूंगा? मैं निपट लूंगा। तो इरशाद फरमाया हाँ वो दोनों आए थे, मेरे बेटे दोनों आए थे, दोनों ने मुझे उठाया, उठाने के बाद मुझसे बोले मर रब्बो का, तेरा रब कौन है? मुझसे बोले तेरा रब कौन है? तो मैं बैठ के बोला उनसे मर रब्बो को माँ, तुम दोनों का रब कौन है? क्या बात है, क्या बात। वो मुझसे पूछ रहे थे कि तुम्हारा रब कौन है, मैं उनसे पूछ रहा था तुम्हारा रब कौन है, तो वो एक दूसरे का चेहरा देख के कह रहे थे हाज़ा सलो वाज़ा यसअलुना, ये कौन आदमी है जो हमसे पूछ रहे हैं, हमसे पूछ रहे हैं। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। अरे ये अजीब बात हो गई, हम इससे पूछ रहे हैं, ये हमसे पूछ रहे हैं। क्या बात। मर रब्बो का तेरा रब कौन है? तो वो आप फरमाते, मैंने कहा मर रब्बो को मैं, तुम दोनों पहले तुम दोनों बताओ तुम्हारा कौन है? तो जनाबे वाला वो एक दूसरे से कहते थे, एक दूसरे का चेहरा देखते तो कैसा आदमी है, तो दूसरा बोला ताओ हादा उमर अब्दुल रसूलिल्लाह, छोड़ो इसे, ये उमर है नबी का गुलाम। सुभान अल्लाह, जोर से बोलो, जोर से। वो उमर जिसके आदा पे शहना सदर, उस खुदा तो हजरत पे लाखों सलाम अर्ज करना चाहता हूँ मैं कि जनाबे वाला जब कब्र में हम नबी की गुलामी लेकर जाएंगे, फिर कब्र में हमसे लाख कोई कहेगा इसी दुनिया में जाओगे, इलाहाबाद वाली दुनिया में जाओगे, सिलभटिया वाली दुनिया में जाओगे, कुदरती वाली दुनिया में जाओगे, चट्टानपुरी दुनिया में जाओगे, महदोली की दुनिया में, सियाली माला चट्टानपुर की दुनिया में जाओगे, सब दुनिया की दुनिया में जाओगे, फतेहपुर मलकपुर की दुनिया में, तो हम कहेंगे तौबा तौबा, फतेहपुर मलकपुरी समड़ी सब दुनिया में रखा ही क्या, महदोली गजीपुर हाथीपुर में रखा ही क्या, बिलारी को लड़की में रखा ही क्या है? यहाँ तो जल में पूरी जिंदगी जिनके लिए तड़पे हसरत लेके कब्र में आ गए, वो नबी तो यहाँ थे। क्या बात है, क्या जोर से बोलो, जोर से। नबी का दीदार रोजाना दरूद शरीफ पढ़ पढ़ के सोते थे ताकि नबी को देख लें ख्वाब में, मगर जिंदगी ख्वाब बन गई, कभी हुजूर का दीदार न हुआ, और आज जैसे ही आए हैं, क्या बात है। सुभान जिस हजरत को लेकर जीते के साथ उस 70 साल, और वो हजरत लेके उस तीनपुर से, उस फतेहपुर से, उस मुरादाबाद से इस कब्र में
अल्लाह वही बहारे बहारा वही मुस्तफा जरा जोर से कह दो सुभान अल्लाह इस नबी पाक के दीदार जो नेमत हमें यहाँ मिली, अरे मिली क्या किसी को? बहुत खुश नसीब होते हैं जिन्हें हुजूर का दीदार दुनिया में हो जाता है जनाबे वाला। मगर हमें तो कहाँ मिली, यही हसरत लेके हम चले गए कब्र में, और कब्र में हम पूरी तो मुस्तफा सामने खुदा की कसम। कोई बोले जाओ पिछली दुनिया में चले जाओ, बोले ना ये जलवा छोड़ के हम पिछली दुनिया में नहीं जाएंगे। हशर में चले गए तो हशर में जाकर का कब्र में जाओगे, बोले ना यही नबी पाक मुस्तफा जान रहमती कुर्सी सामने है। हाय हाय क्या बात है, क्या बात है। ये जनाबे वाला ऐसे ना कभी किसी सूरत नहीं, और जब जन्नत में पहुंचे जी जी जोर से सुभान अल्लाह सुभान कहा जाओगे हशर में, बोले वही 50,000 साल का दिन था, बड़ा मुश्किल दिन था। नाना भैया अब नहीं, बस यही है जो वाला ऐसे मजे आने का। वो तकिए, वो गांव तकिए, वो कुर्सियां, वो मसनद है, वो पार्क, वो एसियां जनाबे वाला, वो चारों तरफ पार्क ही पार्क। खुदा की कसम वो खुशबुओं के झोंके, वो लताफत है, वो नज़ाकत है, सुभान अल्लाह, वो सुबह शाम की बहार है, वो टहलना जन्नत के अंदर, वो हुरों का दीदार जनाब वाला, फिर अल्लाह तआला की तजल्ली। क्या बात है, क्या बात है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मौत खत्म होने का नाम नहीं है, मौत नाम है दुनिया के बदल जाने का, ट्रांसफर होने का। इसलिए फरासा खत्म हो गए, गलत खत्म नहीं होता, बल्कि दुनिया पहले भी एक दुनिया में था, अब भी एक दुनिया में है। पहले माँ के पेट में था, माँ के पेट में दुनिया बदल गई, माँ के पेट से इसमें आ गए, इससे उसमें चले गए, उससे उसमें चले गए, ट्रांसफर है। मगर जनाबे वाला मजे उन्हीं के हैं जो नबी की गुलामी लेके जाए। लहर में इसमें रुखे शह कदार लेके चले, अंधेरी रात सुनी की चराग लेके चले। जिंदाबाद सैयद नासिर मियां साहब, जिंदाबाद जिंदाबाद सैयद वसीम मियां साहब, जिंदाबाद और तालिब साहब, जिंदाबाद। पूरी तकरीब में कहीं कोई शफ़क़त लिसानी हुई हो, अल्लाह मुझे माफ कर दे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा, बात अधूरी रह गई, अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम। मैं भी बड़ी की छोड़ दी हजरत में बात पर रोशनी डाल दो जरा, वो किसी मौके आबासी वाली बात पर रोशनी डाल दो जरा। कौन सी बात पे? वही साहब वाली बात पर रोशनी डाल दो। साहब आ गई, अच्छा वो इंशाअल्लाह किसी मौके में डालेंगे। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की है। मैं भी पढ़ लूं और आप भी पढ़ लें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस्लाम जिंदाबाद, सुन्नत जिंदाबाद, और मसलक आला हज़रत